अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नावल बेहद है ये जुनूनियत की एपिसोड 2 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है धनक हाशमी ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए एपिसोड 2 की तरफ चलते हैं। अब कैसा फील कर रही है मेरी प्रिंसेस? इब्तिहाज़ादी, जो थोड़ी देर पहले ही हॉस्पिटल पहुंचे थे और जब से आए थे हर 2 मिनट बाद हॉस्पिटल बेड पर लेटी रिजा से यही सवाल दोहराते। मैं ठीक हूँ डैड, आप प्लीज़ परेशान मत हों। उसने हल्की सी मुस्कुराहट समेत इन्हें तसल्ली बख्श जवाब दिया। तुम तीनों मेरे लिए अल्लाह की तरफ से दिया क्या खास तोहफा हो, जिनकी मैं हिफाजत ही नहीं कर पाया। काश मैं आउट ऑफ सिटी ना होता तो शायद ये हादसा दरपेश ना आता। बेटा प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं एक बाप का फ़र्ज़ अदा नहीं कर सका। इब्तिहाज़ादी की आंखें गमों मलाल से बरसने लगीं। डैड, ये एक हादसा था जो मेरी किस्मत में लिखा था। इसके लिए आप खुद को इल्ज़ाम मत दीजिए, क्योंकि दुख हो या खुशी, ये जब भी किसी इंसान की ज़िंदगी में आते हैं, इसमें इस इंसान का कोई अमल दखल नहीं होता, बल्कि जो अज़ल से उसकी किस्मत में लिखा जा चुका हो उसे वही मिलता है। इसमें किसी का कोई अख्तियार नहीं। और फिर आप ही तो कहते हैं कि बुरे वक्त को बुरा मत कहो, क्योंकि वो एक आजमाइश होती है, और आजमाइशों की मुद्दत कम हो या ज़्यादा, इनका कट जाना तो तय है। तो फिर रंजो मलाल किस बात का? रिजा की बड़ी बड़ी बातें सुनकर इब्तिहाज़ादी उसकी जानिब हैरान कुन नज़रों से देखने लगे। ऐसे क्या देख रहे हैं डैड? उसने इन्हें अपनी जानिब हैरत से तकते पाकर इस्तफसार किया। देख रहा हूँ कि मेरी बेटी बहुत बड़ी हो गई है, शायद मुझसे भी बड़ी, क्योंकि इंसान को उम्र नहीं उसका सब्र और हौसला बड़ा होने का एहसास देता है। उन्होंने फ़ख्र से आगे बढ़कर उसकी पेशानी पे मान भरा बोसा दिया। डैड, ये क्या बात हुई भला? सारा प्यार इस चुड़ैल के लिए, तो फिर हमें क्या मिलेगा? अरहम, जो सिल्कान के साथ घर से कुछ ज़रूरी सामान और खाना वगैरह लेने घर गया था, उसने आते साथ शिकायती अंदाज में दोनों बाप बेटी की जानिब देखते हुए कहा। क्यों, तुम्हें जलन हो रही है? रिजा ने उसे मसनूई घुरी से नवाजा। हाँ, हो रही है, और क्यों ना हो। हम दोनों मासूमों की तो कोई वैल्यू ही नहीं। अरहम ने अपनी आंखों से ना उमड़ने वाले आंसू पोंछे। बस करो ड्रामेबाज, अभी अभी तो मेरी प्रिंसेस को होश आया है, उसे ठीक हो लेने दो, फिर अपनी ये मस्तियाँ जारी रखना, लेकिन फिलहाल इसे आराम की ज़रूरत है। इब्तिहाज़ादी ने मसनूई खुफगी से कहा, जिस पे वो मुंह बनाकर रह गया। अच्छा, सिल्कान किधर है? इब्तिहाज़ादी ने उसे अकेले देखकर कहा। डैड, वो घर पर है, रिजा के लिए सूप बना रही थी और हमारे लिए खाना। उसे थोड़ा टाइम भी लग सकता है, और मुझे लगा कि यहाँ मेरी ज़रूरत होगी, इसलिए मैं आ गया। वो जब खाना रेडी कर लेगी उसे ले आऊँगा। वो हॉस्पिटल बेड से ज़रा फासले पर रखे काउच पर बैठते हुए बोला। अरहम, मैं यहीं पर मौजूद हूँ, तुम्हें सिल्कान को वहाँ अकेला छोड़कर आने की क्या ज़रूरत थी? इब्तिहाज़ादी कुछ बरहमी से गोया हुए। सॉरी डैड, मुझे लगा कि आपको मेरी ज़रूरत नहीं, मैं यहीं पर हूँ, तुम फ़ौरन सिल्कान के पास जाओ, वो अकेली है। इब्तिहाज़ादी उसकी बात बीच में ही काटते फिक्रमंदी से गोया हुए। अच्छा डैड, आप प्लीज़ परेशान मत हो, मैं अभी घर जाता हूँ। रिलैक्स। वो इन्हें परेशान देख तशवी बख्श और अंदाज में कहता उजलत में वहाँ से निकला। डैड, सिल्कान ठीक तो होगी ना? रिजा के चेहरे पर फिक्र की परछाइयाँ लहराई। हाँ प्रिंसेस, वो ठीक होगी, आप परेशान मत हो। अभी आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं, और इस कंडीशन में परेशानी आपके लिए बुरी साबित हो सकती है। आप खुद को रिलैक्स करो। वो बमुश्किल अपनी परेशानी छुपाते उसे दिलासा देते हुए बोले, जिस पर वो खामोशी से सर हिलाकर रह गई। आला तर्ज का हॉल नुमा कमरा, जिसकी छत और फर्श से लेकर फर्नीचर तक तकरीबन हर चीज़ ही ब्लू एंड वाइट का कॉम्बिनेशन थी। बेड से ज़रा फासले पर रखी रिवॉल्विंग चेयर पर विराजमान वो ब्लू टी शर्ट के नीचे वाइट शॉर्ट्स में मलबूस सिगरेट के गहरे कश लेता, चेहरे पर हद दर्जा संजीदगी लिए सिगरेट का धुआं उड़ाता किसी गहरी सोच में गुम दिखाई दिया। फिर चंद ही पलों में उसे अपने सामने पड़े टेबल पर रखता अपना फ़ोन उठाते कॉल लॉग से किसी का नंबर डायल किया, जो दूसरी ही बेल पर उठा लिया गया। शाकिर, आज जिस लड़की को गोली लगी थी, मुझे उसका कंप्लीट फैमिली बैकग्राउंड चाहिए, उसने हुक्म सादिर करते लहजे में कहते उसके जवाब का इंतजार किए बगैर कॉल डिस्कनेक्ट करते चेयर से टेक लगाते आंखें मूंद गया। लेकिन कुछ ही पलों में एक झटके में उसने दोबारा आंखें खोली। उसकी नीली आंखों में अलग सी चमक दिखाई दी। ये मुझे क्या हो रहा है? मैं क्यों उस लड़की के बारे में सोच रहा हूँ? मैं रुबास ज़ैदी हूँ, और रुबास ज़ैदी छटांग भर की लड़कियों के बारे में सोचकर हरगिज़ अपना वक्त ज़ाया नहीं करता। वो दोबारा सिगरेट को मुंह लगाते खुद से बुड़बुड़ाया। शायद वो अपने दिल की बदलती दुनिया से खाइफ था। रुबास ज़ैदी इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में रखता है जो उसकी ताकत बने, लेकिन किसी लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने का मतलब अपनी कमज़ोरी को दावत देना है। इसलिए मैं उसके बारे में नहीं सोचूंगा। दिल ही दिल में उसने खुद से अहद किया, जैसे वाकई वो अपने अहद पर कायम रहेगा। लेकिन किस्मत और वक्त के खेल कोई नहीं जानता कि आगे चलकर यही लड़की, उसकी जनूनियत, उसका पागलपन बनने वाली थी। 3 दिन बाद कभी कभी जिस मोहब्बत की तलाश में हम ताहयात भटकते रहते हैं, वो दरअसल
ہمارے ارد گرد موجود ہوتی ہے، لیکن ہم اسے دیکھ نہیں پاتے، سمجھ نہیں پاتے، اور کبھی کبھی محبتوں کے ان گنت میلے ہمارے ارد گرد لگے رہتے ہیں اور ہم اس محبت کی قدر نہیں کر پاتے۔ جب ہمارے پاس وقت ہوتا ہے تب محبت نہیں ہوتی، اور جب وقت ہاتھ سے ریت کی مانند پھسل جاتا ہے تو ہم پر محبتیں نچھاور کی جاتی ہیں، لیکن حقیقتاً تب ہمیں اس محبت کی طلب ہی نہیں رہتی۔ کسی کے چلے جانے سے زندگی کی پرواہ نہیں رکتی، لیکن ہم ضرور رک جاتے ہیں۔ ہم مسکراہٹیں تک کر کے فقط خاموشی کا لبادہ اوڑھ لیتے ہیں۔ ہم نفع چھوڑ کر خساروں کے حصار تک خود کو محدود کر دیتے ہیں، اور میں آج بھی وہیں کھڑی ہوں۔ آگے بڑھنا چاہوں تو قدم رک جاتے ہیں، خوش رہنا چاہوں تو غم میرے دامن میں آ گرتے ہیں، جس چیز سے بھاگوں اسی سے ٹکرا جاتی ہوں۔ تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ میں تمہیں معاف کر دوں گی؟ میں تھک گئی ہوں بھاگتے بھاگتے، ہر بار مجھے ہی کیوں قسمت ایک نئی آزمائش میں مبتلا کر دیتی ہے؟ آخر اب تم میری زندگی میں کیوں واپس آئے ہو؟ جب سب ختم ہو چکا ہے تو کیوں تم سے دوبارہ سامنا ہوا؟ میرا دل اور آنکھیں پتھر ہو چکے ہیں، اور پتھروں پہ کسی کی محبت اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ نہیں، میں ہرگز کمزور نہیں پڑوں گی۔ وہ اپنے روم میں نیچے فرش پر ننگے پاؤں بیٹھ کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی تھی، جبکہ ہاتھ میں موجود موبائل کی جلتی اسکرین پر کسی کی تصویر چکمگا رہی تھی، جسے وہ بے تاثر آنکھوں سے دیکھتی ہوئی مسلسل بولتی چلی گئی تھی۔ رجا کے پیٹ میں گولی لگی تھی تو ڈاکٹر نے اسے کل رات ہی ڈسچارج کر دیا تھا۔ رجا تو اٹھ نہیں سکتی تھی، لیکن اس نے سلطان کو زبردستی یونی بھیجا تھا، جبکہ ارہم بھی اس کے ساتھ گیا تھا۔ وہ یونی سے واپس آتے ساتھ خود کو کمرے میں قید کر چکی تھی۔ ارہم اور گھر کی خاص ملازمہ اسے کھانے کے لیے بہت دفعہ بلانے آئے، لیکن اس نے دروازہ نہیں کھولا کیونکہ وہ اس وقت اکیلے رہنا چاہتی تھی۔ تم سے نفرت تو نہیں، لیکن اب تم سے محبت بھی نہیں رہی، اس نے بے دردی سے آنکھوں سے بہتے اشکوں کا ریلا ہاتھ کی پشت سے رگڑتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں میں اس وقت ضبط کے باعث سرخ انگارہ بنی ہوئی تھی۔ مجھے ڈیڈ کو بتانا ہوگا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نہیں، میں انہیں نہیں بتا سکتی، وہ پہلے ہی رجا کی طبیعت کو لے کر فکر مند ہے، انہیں مزید پریشان نہیں کر سکتی۔ وہ خود کلامی کرتی وارڈروب کی جانب بڑھی اور اس میں سے ہینگ کیا گیا سادہ سا لان کی پرنٹڈ گھٹنوں تک آتی پنک شرٹ کے نیچے وائٹ ٹراؤزر نکالا اور کپڑے لیتے فریش ہونے کے غرض سے واش روم میں گھس گئی۔ وہ دونوں لاؤنج میں رکھے کاؤچ پہ بیٹھے اپنے فونز میں لگے تھے جب آغا جان اپنے پورے وقار سمیت مغرور چال چلتے وہاں داخل ہوئے، جبکہ ان کے پیچھے زرغم زیدی، آلیانہ بیگم اور آئمہ بیگم بھی آ رہے تھے۔ آغا جان، بابا جان، بی جان، مرتسم انہیں ایک ساتھ آتے دیکھ حیرت سے اٹھ کھڑا ہوا۔ مرتسم، ارزال اور روباس کو بلاؤ۔ آغا جان غیظ و غضب سے چلتے ہوئے کاؤچ پر ٹانگ چڑھائے آن بیٹھے، جبکہ وہ ان کے حکم پر سر ہلاتا فوراً اوپر کی جانب دوڑا۔ امل گڑیا، کیسی ہیں آپ؟ بی جان نے اس کی جانب بڑھتے ہوئے اسے ساتھ لگائے مخاطب ہوئی۔ میں ٹھیک ہوں بی جان، آپ کیسی ہیں؟ اس نے لاڈ سے ان کے گلے میں باہیں ڈالی تو وہ اس کے سر پر بوسہ دیتے مسکرا دی۔ جبکہ زرغم زیدی اور آلیانہ بیگم بے چینی سے سیڑھیوں کی جانب دیکھ رہے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ چند ہی پلوں میں یہاں آغا جان اور ان کے لاڈلے سپوتوں کے درمیان ایک جنگ ہونے والی تھی جس سے وہ دونوں خائف تھے۔ ابھی چند منٹ ہی گزرے ہوں گے جب وہ دونوں مرتسم کے پیچھے اپنے بھرپور روب و دبدبے سمیت زینے اترتے دکھائی دیے۔ السلام علیکم آغا جان۔ ارزال نے سلام میں پہل کی۔ گرے اینڈ وائٹ 3 پیس کے ساتھ گولڈن ٹائی لگائے، بال سلیقے سے سیٹ کیے، آنکھوں پہ سن گلاسز لگائے، بائیں ہاتھ میں برانڈڈ سلور رنگ واچ، جبکہ دائیں ہاتھ میں گاڑی کی چابی گھماتا وہ شان سے چلتا ہوا دوسرے کاؤچ پہ جا بیٹھا۔ وعلیکم السلام۔ آغا جان اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے بولے۔ ہیلو آغا جان، ہاؤ آر یو؟ روباس کے یہ الفاظ سنتے سب کے منہ کھلے رہ گئے۔ وہ روباس زیدی ہی کیا جو دوسروں کی طرح مخاطب ہو، اس کا ایک الگ ہی انداز تھا۔ روباس زیدی، تم اپنے کسی دوست سے نہیں ہم سے مخاطب ہو، آغا جان اسے سختی سے گھورتے ہوئے بولے، جو گرین اینڈ وائٹ 3 پیس کے ساتھ میچنگ ٹائی لگائے، بائیں ہاتھ میں لگژری برانڈڈ گولڈن واچ پہنے، جبکہ دائیں ہاتھ میں مختلف رنگوں کے بینڈز، دائیں ہاتھ میں اسمارٹ فون تھامے، کان میں بلوٹوتھ لگائے، شاید کسی سے بات کر رہا تھا۔ اوکے، میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں۔ وہ یہ کہتے کال ڈراپ کرتا دوسرے کاؤچ سے ذرا فاصلے پر موجود سنگل کاؤچ پر ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائے بیٹھا۔ آغا جان، آپ کچھ کہہ رہے تھے کیا؟ ایکچولی میں کال پہ تھا تو کچھ سنائی نہیں دیا۔ وہ کان میں موجود بلوٹوتھ نکالتا عام سے لہجے میں گویا ہوا، جبکہ اس کی بات پہ جہاں مرتسم اور عمل کی دبی دبی ہنسی نمودار ہوئی، وہیں آغا جان کا پارا ہائی ہوا۔ روباس زیدی، تمہیں کب سلیقہ آئے گا؟ وہ اپنا غصہ بمشکل ضبط کرتے ہوئے بولے۔ آغا جان، مجھ سے زیادہ سلیقہ مند انسان مجھے تو دور دور تک دکھائی نہیں دے رہا۔ اس نے ان کی بات کو مذاق کا رخ دیا۔ روباس، اپنی زبان کو لگام دو، ہر چیز کو مذاق سمجھ رکھا ہے کیا؟ ان کی کڑکدار آواز پر جہاں باقی سب کے چہرے پر پریشانی لہرائی، وہیں وہ بھرپور اطمینان سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا تھا، جیسے وہ اس سے نہیں کسی اور سے مخاطب ہوں۔ نہیں آغا جان، میں آپ کی طرح نہیں ہوں، میں ہر چیز کو سنجیدگی سے لیتا ہوں۔
اس کے لہجے میں کچھ تو ایسا تھا کہ سوائے ارزال کے باقی سب ٹھٹک گئے۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے حیرت اور غصے کی ملی جلی کیفیت میں کہا۔ یہی کہ آپ بچوں کی طرح انتاکشری کھیلتے ہیں اور ہم بڑوں کی طرح چور سپاہی کا کردار ادا کرتے ہیں۔ خیر، اس بارے میں ہم پھر کبھی تفصیل سے بات کریں گے، لیکن اس وقت جو سب سے ضروری بات ہے میں وہ بتانا چاہوں گا۔ وہ ٹیبل پر پڑا پیپر ویٹ گھماتے ہوئے مطمئن انداز میں مگر حد درجہ سنجیدگی سے بولا۔ کیا بتانا چاہتے ہو؟ یہی کہ سفیان خان نے کیس واپس لے لیا ہے۔ میں سب جانتا ہوں۔ اس دفعہ حیران ہونے کی باری ارزال اور رباس کی تھی بقول آغا جان کے، لیکن وہ دونوں تو اب بھی مطمئن انداز میں بیٹھے تھے۔ اور کیا جانتے ہیں آپ؟ ساری گفتگو میں ارزال پہلی دفعہ گویا ہوا۔ ہم جانتے تو نہیں، لیکن ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ سب تم دونوں نے کروایا ہے، کیونکہ سفیان خان جیسا شخص کیس واپس لینے کے لیے خود سے کبھی آمادہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے باریک بینی سے باری باری ان دونوں کے چہرے پڑھنے کی ناکام کوشش کی۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب ہم نے کروایا ہے تو اس کے لیے آپ کو ثبوت درکار ہے، ارزال نے ڈھیٹ پن سے کہا۔ اگر ہمیں پتہ چلا یہ سب تم دونوں نے کیا ہے تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ہمارے خاندان میں آج تک کبھی کسی نے دشمنی مول نہیں لی اور ہم چاہیں گے کہ ہمارے یہ اصول برقرار رہیں۔ وہ روبدار لہجے میں کہتے ہوئے اپنے نشست سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ صدیوں پرانے اصول برقرار رکھنے کے لیے نہیں بلکہ توڑنے کے لیے ہوتے ہیں، کیونکہ قوانین ملک کے ہوں یا خاندان کے، جب پرانے توڑے جاتے ہیں تبھی نہیں بنتے ہیں۔ ارزال زیدی یہ بات دل ہی دل میں کہتا وہاں سے اٹھتا لاؤن سے نکلتا چلا گیا، جبکہ پیچھے آریانہ بیگم اسے پکارتی رہ گئیں۔ جبکہ رباس کو نہ جانے کیا یاد آیا کہ آندھی کی تیزی سے چلتا زینے چڑھتا اپنے روم کی جانب بڑھ گیا۔ مجھے تو ان دونوں لڑکوں کا کچھ سمجھ نہیں آتا، آریانہ بیگم سر تھام کر بیٹھ گئیں۔ بہو فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ ان دادا پوتوں کی بحث تو چلتی رہتی ہے، بی جان نے ان کے شانے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے تسلی دی۔ عمل مرتسم بیٹا، آپ دونوں اپنے رومز میں جائیے۔ آریانہ بیگم نے انہیں وہاں سے بھیجنا چاہا، جس پر سر ہلاتے وہ دونوں اوپر کی جانب بڑھ گئے، جبکہ زرغم زیدی آغا جان کے جاتے ہی ان کے پیچھے گئے تھے۔ امی جان، مجھے تو بس اس بات کی فکر ستائی جا رہی ہے کہ جب کل کو آغا جان اس سے عمل کے متعلق بات کریں گے تو کیا ہوگا۔ آپ نے اس کا غصہ دیکھا ہے نا؟ ان کے چہرے پر پریشانی کی پرچھائیاں لہرائیں۔ بہو کچھ نہیں ہوگا، رباس ضدی ضرور ہے لیکن ہمیں پورا یقین ہے کہ وہ مان جائے گا۔ انہوں نے آریانہ بیگم سمیت خود کو بھی تسلی دی۔ امی جان، اس کا برتاؤ تو کچھ ہی کہتا ہے کہ اگر وہ نہیں مانا تو میں پھر بھی عمل کو اپنی بہو ضرور بناؤں گی۔ ارزال تو عمل سے کافی بڑا ہے، اس لیے میں اپنی گڑیا کو مرتسم کی دلہن بنا لوں گی۔ وہ آنے والے وقت کا لائحہ عمل طے کرتے ہوئے بولی۔ میں تو اب عمل کو رباس کی دلہن کے روپ میں دیکھنا چاہتی ہوں۔ بی جان کے دل کی تمنا لبوں پر آئی۔ میں تو بس یہی دعا کروں گی کہ جو بھی ہو اللہ اسے ہمارے حق میں بہتر کرے۔ انشاءاللہ بی جان کے دل سے دعا نکلی۔ آریانہ بیگم نے ہمیشہ عمل کو مرتسم کے لیے سوچا تھا، اس لیے آج بھی وہ کہیں نہ کہیں یہی چاہتی تھی، لیکن آغا جان کے فیصلے کے آگے سبھی نے سر خم کیا تو وہ بھی اپنی خواہش کو دل میں دباتی خاموش ہو گئیں۔ گڈ ایوننگ ڈیڈ۔ سلگان حشاش پچاسی زینے اترتی ہوئی لاؤنج تک آئی، جہاں سب بیٹھے شام کی چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ گڈ ایوننگ مائی لٹل پرنسس۔ ابتہاج زیدی جو چائے کے سپ لے رہے تھے اسے آتے دیکھ چائے ٹیبل پر رکھتے باہیں واہ کرتے ہوئے بولے تو وہ مسکراتی ہوئی ان کے پاس بیٹھتی ان کے شانے پر سر رکھ گئی۔ آج میری پرنسس نیچے کیوں نہیں آ رہی تھی؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے لاڈ سے اس کے بالوں میں بوسہ دیتے استفسار کیا۔ جی میں بالکل ٹھیک ہوں، بس سر میں تھوڑا درد تھا تو اس لیے جب سے آئی ہوں آرام کر رہی تھی، اس نے نظریں چراتے ہوئے بہانہ گھڑا۔ پرنسس کب سے سر میں درد ہے اور میرا بچہ بتاتا کیوں نہیں؟ انہوں نے پہلے فکر مندی میں پھر خفگے سے کہا۔ میں ٹھیک ہوں ڈیڈ، آپ پریشان مت ہوں پلیز۔ اس نے انہیں تسلی دی، جس پر وہ کچھ مطمئن ہوتے بھاپ اڑاتی چائے کا کپ اٹھاتے لبوں سے لگا گئے۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ ریجا جو اس سے ناراض تھی کیونکہ وہ جب سے آئی تھی اس سے ملنے اس کے روم تک نہیں گئی تھی، لیکن ابھی اسے دیکھ اپنی ناراضگی بھولتی سراپا سوال بنی کچھ کھوجتی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ہاں ریجا، سوری یار، میں تم سے بھی ملنے نہیں آئی۔ آئی ایم ریئلی ویری سوری، اس نے کان پکڑتے ہوئے کہا۔ تمہیں اتنی آسانی سے معافی نہیں ملے گی۔ خیر تم پہلے کچھ کھا لو، پھر روم میں چلو، تمہیں سیٹ کرتی ہوں۔ وہ مصنوعی دھمکی آمیز لہجے میں انگلی اٹھا کر وارننگ دیتے چائے کے سپ لینے میں مصروف ہو گئی۔ اچھا میری ماں ٹھیک ہے، اس نے ہار مانتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے، جبکہ ابتہاج زیدی ان دونوں کی نوک جھونک سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ ڈیڈ میں کچھ کھانے کو لے کر آتی ہوں، وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور کچن کی جانب بڑھ گئی۔ ارہم آج یونی میں کچھ ہوا تھا کیا؟ اس کے جانے کے بعد ابتہاج زیدی نے اپنے روبرو بیٹھے فون میں لگے ارہم سے استفسار کیا، جس پر اس کے فون کی کی بورڈ پر چلتی انگلیاں ایک پل کو ساخت ہوئیں، لیکن وہ جلد ہی خود کو کمپوز کرتا جواب سوچنے لگا۔ نہیں ڈیڈ، یونی میں تو کچھ نہیں ہوا۔ کیوں، کیا ہوا؟ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ وہ مضبوط مگر عام سے لہجے میں مسکراتے ہوئے بتانے لگا۔ نہیں، میں تو بس ایسے ہی پوچھ رہا تھا۔ ابتہاج زیدی پھیکی سی مسکان سے میں کہتے ایوننگ نیوز پیپر پڑھنے میں مصروف ہو گئے، جبکہ ریجا کہنے کو تو اپنے فون میں مصروف تھی، لیکن اس کا دھیان ان دونوں کی باتوں پر ہی تھا۔ چاند کی روشنی
بالکنی کے کھلے دروازے سے اندر داخل ہوتی اس کے چہرے پر پڑتی رات کے اس فسوخیز خاموشی میں بہت خوبصورت منظر پیش کر رہی تھی۔ وائٹ سلیپنگ ٹراؤزر کے اوپر وائٹ شرٹ زیب تن کیے، کھلے بال آبشار کی مانند پشت پر بکھرائے، جنہیں وہ رائٹنگ میں مصروف پین تھامے ہاتھ سے بیچ بیچ میں آگے نکلی لٹوں کو کان کے پیچھے اڑستی اور دوبارہ لکھنے میں مگن ہو جاتی۔ میں ایک ویران جزیرے کا انجام نصف ہوں کہ اب کرنا نہ پھر سے آباد مجھے، میں خود ہی موجب ہوں اپنی تنہائی کا، کیسے دوں اس وحشت کا اتہام تجھے جو کٹے شب و روز تپتے صحرا سے، یہ ستم ہجر تو ملا سوغات مجھے، تو ٹھہرا ایک زمانہ فریقتہ عشوہ گر، کیا ہوگا بھٹکے ہوئے شیدا سے سروکار تجھے، عہد و پیما سبھی تلف ہوئے جاتے ہیں، نہ ملیں گے اب کے ہم خاکسار تجھے، مرتے تھے جن پہ ہاشمی ہم مر ہی گئے آخر، کب آئے تھے اے جہان بیدا اگر ہم راز تجھے، یوں تو نالا ہوں بہت اس دور ماندگی سے، جی لوں گر یار دیدار کی ہو آس مجھے، فقط رکھا ہے بھرم اپنی ذات کو بھی اب کہ لوٹیں گے نہ وہ تھا جن کا انتظار تجھے، اور کیا خبر کہ وہ نبھائے افائے عہد سارے، یوں بھی ممکن ہے یہ ہو فقط قیاس تجھے، اور کیسے کہوں کہ دل میں نہیں وہ ستم گر، جہاں بھی دیکھا پایا ہے تم احساس اسے، ایک زنجیر جو محو اندوہ کے سوا کچھ بھی نہیں، کیسے کہوں کہ ایک لا حاصل اشتیاق نے کیا ہے برباد مجھے، از قلم دھنک ہاشمی۔ وہ رائٹنگ ٹیبل کے آگے بیٹھی بہتی آنکھوں سے یہ نظم لکھ رہی تھی۔ وہ جب بھی تنہا ہوتی تو رائٹنگ ٹیبل کے آگے بیٹھ جاتی۔ کبھی کبھی یہ تنہائی کسی بیش بہا نعمت کی مانند لگتی ہے تو کبھی کبھی یہ کاٹنے کو بھی دوڑتی ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ انسان میں اس وحشت ناک تنہائی سے نظریں ملانے کی ہمت ہونی چاہیے۔ وہ تنہائی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے ہم کلام تو ہوتی تھی، لیکن کبھی اس سے پیچھا نہیں چھڑا سکی تھی۔ وہ سائی کی طرح اس کے ساتھ رہتی، کبھی ناک کی طرح ڈستی، لیکن پھر بھی وہ اسے اپنے اندر موجود سلکان زیدی میں چھپائے پھر رہی تھی۔ آخر کب تک میں ان بے معنی اشعار کی چادر اپنے درد پر اوڑھتی رہوں گی؟ یہ سلسلہ کب تک تمام ہوگا؟ اس نے چیئر سے اٹھتے ہوئے خود کلامی کی۔ جب تم اس درد کو اپنے اندر سے جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دو گی۔ اس کے عقب سے کوئی آواز اٹھی جس پر وہ فوراً پلٹی۔ ارہم اس کی زبان سے ادا ہوا۔ سلکان، تمہیں اس درد سے لڑ کر فتح حاصل کرنی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تمہارا درد تم سے وہ سب کچھ کروائے جو تم نہیں کرنا چاہتی۔ میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ تمہیں خود کو پتھر کرنا ہے، پھر چاہے مقابل اسے تمہاری سنگ دلی ہی کیوں نہ سمجھے، لیکن تم پیچھے نہیں ہٹو گی۔ اس کے چہرے پر اشکوں کی لکیریں دیکھ وہ نہایت سنجیدگی سے مخاطب ہوا۔ ارہم، یہ کوئی ریس نہیں جسے جیتنے کے لیے میں اپنی گاڑی یا بائک فل سپیڈ میں دوڑانی شروع کر دوں۔ یہ زندگی کی ریس ہے جس کی گاڑی کے پہیے تو چل رہے ہیں لیکن اس کے اندر موجود حصے بے جان پڑے ہیں۔ میں بھی اسی گاڑی کی مثال ہوں۔ اس نے بے دردی سے اپنے دوبارہ امڑنے والے آنسو پہنچے۔ بس کرو میری جان، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تم جانتی ہو نا کہ زندگی کسی ایک غم کا نام نہیں، یہ ہزار غموں پر مشتمل ہوتی ہے۔ اگر تم ایک ہی غم کو دل سے لگائے پھرو گی تو اس ریس میں کبھی نہیں جیت پاؤ گی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم پہلے والی سلکان بن جاؤ۔ مجھے وہ سلکان زیادی بہت اچھی لگتی تھی، یہ والی مجھے بالکل اچھی نہیں لگتی۔ ارہم پہلے اسے سمجھانے والے انداز لیکن آخر میں اسے شکایتی لہجے میں کہتا ہوا اس سے 2 قدم کے فاصلے پہ رکا، بغور اس کی جانب دیکھتا جیسے اس کا چہرہ پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بن جاؤں گی شاید، اس نے ایک سرد آہ بھرتے ہوئے کہا۔ ریجا اکثر کہتی ہے کہ میری باتیں بہت گہری ہوتی ہیں، لیکن حقیقتاً باتیں گہری نہیں ہوتی۔ گہرے تو انسان کے اندر پوشیدہ انگنت دکھ ہوتے ہیں۔ گہری تو خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی میں گہری تنہائی جو ہر شب ہمیں اپنی آغوش میں لیتی ہے اور ہم اس میں سماتے ایک الگ دنیا کی سرحدوں پہ پرواز کرتے ہیں۔ ہمارے خیالات، ہماری یادیں جو ہمارے پاس ایک محفوظ سرمائے کے مانند ہوتی ہیں، ان یادوں سے ہم اس تصوراتی دنیا کی سیر کو نکلتے بے تعبیر سے خواب بن لیتے ہیں، لیکن جب وہ تسلسل ٹوٹتا ہے تو دنیا کی سیاہ حقیقت ہمیں لا حاصل کا معنی بخوبی باور کروا دیتی ہے۔ میں بھی خوابوں کی دنیا میں جیا کرتی تھی لیکن مجھے بدل دیا گیا۔ میرے اندر موجود محبت کو نفرت کا پیرہن دیا گیا جو زہر بن کر میرے رگوں میں دوڑ رہی ہے، ایک ایسا زہر جس کا سفینہ ساحل کے وسطی حصے میں تھمسا گیا ہے، جسے آپ کا تیز ریلا کبھی بھی بہا کے لے جا سکتا ہے، یا یوں بھی ممکن ہے کہ وہ سفینہ تیرتا ہوا اپنے کنارے تک رسائی حاصل کر لے۔ وہ کھوئے ہوئے لہجے میں کہتی اپنے گہرے الفاظ کی چھاپ اس کے دل پر چھوڑ رہی تھی۔ میری گڑیا بہت بڑی ہو گئی ہے، ویسے جتنی گہری باتیں تم کرتی ہو نا، تمہیں تو ایک رائٹر ہونا چاہیے تھا۔ وہ اس کی باتوں سے بہت متاثر لگ رہا تھا، شاید تبھی جوش میں آ کر بولا کیونکہ وہ اس کا دھیان ہٹانا چاہ رہا تھا۔ جی نہیں، مجھے کوئی رائٹر نہیں بننا، میں ایک عام لڑکی بن کر ہی رہنا چاہتی ہوں، اس نے ہلکی سی مسکراہٹ سمیت کہا۔ ہاں اچھا جی، چلو جیسے تمہاری مرضی، لیکن لڑکی ایک بات تمہیں سچ سچ بتاتا چلوں، تم میں رائٹنگ سکلز موجود ہیں، بس تمہیں تھوڑی سی کوشش کرنا ہوگی۔ اگر بننا چاہو تو پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ سلکان زیدی ایک معروف مصنفہ کے نام سے پہچانی جائے گی،
وہ شرارتی انداز میں آنکھ دباتے ہوئے بولا، اف، مجھے نہیں بننا، میں جیسی ہوں جو ہوں اپنی لائف میں خوش ہوں۔ اس نے ضد چاہ کر کہا، کیا واقعی تم خوش ہو؟ اس نے ابرو چکایا۔ شاید، پتہ نہیں، اس نے نظریں چرائیں۔ اچھا چھوڑو یہ سب باتیں، میری بات غور سے سنو، آج کے بعد تم یونی میں ہر پل میرے ساتھ رہو گی، میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ اس کے شانوں پہ نرمی سے ہاتھ رکھتے ہوئے ایک بڑے بھائی کی طرح اس کے لیے فکر مند دکھائی دیا۔ ہاں سمجھ گئی، لیکن ایک اور بات بھی سمجھ گئی ہوں کہ تم میں بڑے بھائی والی روح نمودار ہو چکی ہے، پہلے سنجیدگی سے، جبکہ آخری جملے پہ وہ بات کو مزاح کا رخ دے گئی۔ ہاں بالکل، تم میری گڑیا ہو، تو فکر تو ہوگی نا؟ وہ اس کی پیشانی پہ بوسہ دیتے پیچھے ہوا۔ اچھا اب تم آرام کرو، صبح یونی بھی تو جانا ہے نا، میں اب چلتا ہوں، گڈ نائٹ۔ وہ مسکراتے ہوئے کہتا، اسے جلدی سونے کی ہدایت کرتا روم سے نکلتا چلا گیا، تو وہ بھی مسکراتی ہوئی سونے کی غرض سے بیڈ کی جانب بڑھی کہ فون کی بجتی ہوئی بیل نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ اس وقت کس کی کال آ گئی؟ وہ حیران ہوتی رائٹنگ ٹیبل پہ رکھا فون تھامتی خود سے بڑبڑائی، کیا کروں، کال ریسیو کروں یا نہیں؟ ان نون نمبر دیکھ کر وہ کشمکش میں مبتلا ہوئی۔ کسی اسنا میں دوبارہ فون چنگھاڑنے لگا۔ اس دفعہ اس نے کچھ سوچتے ہوئے چوتھی بیل پہ کال ریسیو کرتے فون کان سے لگایا، لیکن خاموشی رہی۔ ٹھیک ہے، میں آ رہی ہوں۔ دوسری جانب کی بات سنتی وہ چند پلوں بعد مخاطب ہوئی۔ اس کے لہجے اور چہرے پر حد درجہ سنجیدگی اور کرب نمایاں ہوا۔ دوسری جانب سے رابطہ منقطع ہونے سے پہلے ہی وہ اپنی بات کہتے کال ڈسکنیکٹ کر چکی تھی۔ یہ منظر کسی بڑے سے کلب کا تھا، جہاں فل والیوم میں لگے میوزک کی دھن ڈانس فلور پر کچھ بولڈ گھروں کے بگڑے لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے کی باہوں میں باہیں ڈالے شراب کے نشے میں دھڑلے سے ناچ رہے تھے۔ اگر ڈانس فلور سے ہوتی ہوئی نگاہیں کونے میں ٹیبل پر موجود ایک وجود پر جائیں تو وہ پچھلے 1 گھنٹے سے لگاتار اسموکنگ میں مصروف تھا۔ سگریٹ کا دھواں اڑاتے وہ ہر منٹ بعد بے چینی سے اپنی متلاشی نگاہیں داخلی دروازے پر ٹکا دیتا، شاید وہ کسی کا انتظار کر رہا تھا۔ ہے لسن، کم ہیئر۔ ہاتھ میں شراب کے ڈھیروں گلاسوں سے بھری ٹرے تھامے ذرا فاصلے کی ٹیبل پر موجود کسٹمرز کو ڈرنک سرو کرتے ویٹر کو اس نے مخاطب کیا، جو اس کی پکار پہ فوراً حاضر ہوا۔ یس سر، وہ مؤدب لہجے میں مسکراتے ہوئے مخاطب ہوا۔ اس نے خاموشی سے ٹرے میں رکھا وائن سے بھرا ایک گلاس اٹھایا اور اس پر ایک سنجیدہ نگاہ ڈال کر اسے جانے کا اشارہ کیا، تو وہ خاموشی سے آگے بڑھ گیا۔ مجھے شراب سے سخت نفرت ہے کیونکہ یہ حرام ہے۔ کانوں میں کسی نسوانی آواز گونجنے پر اس کے ہاتھ میں موجود گلاس لبوں کی طرف جاتا وہیں تھم گیا۔ نہیں، میں آج ڈرنک نہیں کر سکتا، اس نے خود کلامی کی اور پھر گلاس ٹیبل پر رکھتا ایک بار پھر سگریٹ جلا کر لبوں میں دبا چکا تھا۔ مجھے یہاں کیوں بلایا ہے؟ وہ جو داخلی دروازے سے اس کی آمد پہ اسموکنگ کا سلسلہ ترک کرتا سیدھا ہو کے بیٹھا تھا، اس کی آواز پہ اس کا دل شدت سے دھڑکا۔ میں کچھ پوچھ رہی ہوں، اسے اپنی جانب مسلسل تکتے پا کر وہ بے تعصب لہجے میں بولی۔ بلیک مین شرٹ، فیشن آؤٹ فٹ زیب تن کیے، لمبے بالوں کی پونی ٹیل بنائے، وہ میک اپ سے آری چہرہ لیے جولری کے نام پر دائیں کلائی میں بریسلیٹ پہنے، جبکہ بائیں میں بہت خوبصورت برانڈڈ مگر سمپل سی واچ پہنے، وہ سادہ سے حلیے میں بھی بہت حسین لگ رہی تھی۔ سبز آنکھوں میں کئی سوال تھے، وہ اس کے خود پر پڑتی نظروں سے نالاں تھی۔ میں سن رہا ہوں۔ وہ چیئر سے اٹھتا 2 قدم کا فاصلہ بناتا اس کے عین مقابل آن کھڑا ہوا اور بنا پلکیں جھپکائے ٹکٹکی باندھے اسے دیکھنے لگا۔ سن رہے ہو تو جواب دو، کیونکہ میں یہاں تمہارا دیدار کرنے تو ہرگز نہیں آئی، نہ ہی اس لیے آئی ہوں کہ تمہارے سامنے شو پیس بن کر کھڑی رہوں جسے تم جتنا مرضی چاہے تاڑتے رہو۔ وہ طنزیہ لہجے میں کہتے اسے گھرنے لگی، جو اس کے آخری جملے پر اپنی مسکراہٹ دباتا کب سے اس کے چہرے پر ٹکی نگاہیں مجبوراً ہٹاتا ادھر ادھر دیکھنے لگا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ اسے مسکراتا ہوا دیکھتی تو شاید غصے میں آ کر یہاں سے چلی جاتی، لیکن وہ آج اس سے بات کیے بغیر اسے نہیں جانے دینا چاہتا تھا۔ اچھا لیکن میں تو یہاں تمہارے دیدار سے خود کو سراب کرنے کے لیے آیا ہوں، وہ اس کی سبز آنکھوں میں دیکھتے کھویا کھویا بولا۔ بس بہت ہو گیا، مجھے یہاں آنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ وہ اسے شدید طے سے گھرتی ہوئی جانے کے لیے مڑی، جب وہ اس کا ہاتھ تھامتے اسے روک گیا۔ سلکان پلیز مت جا، اس کے باقی کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے جب اس کا نازک ہاتھ تھپڑ کی صورت میں اس کے گال پر چھاپ چھوڑ گیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے چھونے کی؟ وہ غیظ و غضب کے عالم میں دھاڑی، جو اپنے دائیں گال پہ ہاتھ رکھے ارد گرد موجود لوگوں کو اپنی جانب متوجہ دیکھ لال انگارہ آنکھوں سمیت اسے گھور رہا تھا۔ آج اس چھوٹی سی لڑکی نے اتنے لوگوں کے سامنے اس کی عزت کی دھجیاں اڑا دی تھیں، لیکن اس لڑکی کے سامنے وہ ہمیشہ ہار جاتا تھا، اور آج بھی وہ غصے سے کھولتا چہرہ لیے وہاں رکا نہیں، بلکہ آندھی طوفان کی تیزی سے تقریباً بھاگتا ہوا کلب کے داخلی دروازے سے نکلتا چلا گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ رکا تو غصے میں کچھ ایسا کہہ دے گا جو اس دشمن جاں کے دل کو ٹھیس پہنچا سکتا تھا، اور اس کی وجہ سے سلکان زیدی کی آنکھوں میں آنسو آئیں، یہ وہ کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ وہ اسے جاتا دیکھ خود بھی غم و غصے کی ملی جلی کیفیت میں کلب سے باہر آئی تھی۔ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ اب کیوں میری زندگی میں آئے ہو؟ کیوں مجھے بے چین کرتے ہو اور چین سے جینے نہیں دیتے؟ میرے دل سے اتر چکے ہو تم، اور دل سے اترے ہوئے لوگ دوبارہ جگہ نہیں بنا سکتے۔ وہ پل بھر میں آنکھوں میں امٹ آنے والے آنسو بے دردی سے ہاتھ کی پشت سے رگڑتی ہوئی کسی ٹیکسی یا آٹو کی تلاش میں دوڑ کر سائڈ آ کر کھڑی ہو گئی۔ روڈ کے
जब अकब से आती सिटी की आवाज़ पर डर कर पलटी, जहाँ 6-7 शराब के नशे में धत आवारा लड़कों का ग्रुप खड़ा दिखाई दिया जो उसे अजीब सी नज़रों से देख रहे थे। हाय ब्यूटीफुल, लगता है तुम्हें घर जाना है, अब हम छोड़ देते हैं। एक लड़का उसे सरतापा घूरते हुए बोला, जो उनकी नज़रों से खाइफ गले में लिपटा व्हाइट स्कार्फ अपने इर्द गिर्द फैला चुकी थी। देखो मेरे पास मत आना, वरना बहुत बुरा होगा। वो अंदर से हद दर्जा खौफजदा सही, लेकिन इन लोगों के सामने खुद को मजबूत जाहिर करते हुए बोली। लड़की की ना में ही उसकी हाँ छुपी होती है। डार्लिंग, अब तुमने कह दिया है तो पास तो आना पड़ेगा। दूसरा लड़का आगे बढ़ते हुए खबासत से बोला। इन सब की नीयत भांपते उसने दोबारा क्लब की जानिब सर पर दौड़ लगा दी। उसे पकड़ो, इसे हाथ आया मार, आज हम नहीं जाने दे सकते। इनमें एक सिल्कान की पुश्त को घुरते हुए बोला और वो सब एक साथ क्लब की जानिब भागे। कहाँ गई वो लड़की? जब वो लोग क्लब के अंदर पहुंचे तो सबकी मतलाशी निगाहें क्लब के हर कोने तक गई थी, लेकिन उसे कहीं ना पाकर उनमें से एक लड़का काफी गुस्से में बोला, पता नहीं, लेकिन हमें उसे ढूंढना होगा। हो सकता है वो सेकंड फ्लोर पे हो। तुम सब एक काम करो, तुम दोनों इस तरफ जाओ और तुम दोनों काउंटर की तरफ जाकर चेक करो, और तुम दरवाजे के पास रहो, क्योंकि अगर उसने जाने की कोशिश की तो तुम उसे पकड़ लेना। हम दोनों सेकंड फ्लोर पर जाकर देखते हैं, और जैसे भी लड़की मिली वो फौरन हमारे व्हाट्सएप पे ग्रुप में इन्फॉर्म करेगा। ओके, चलो अब सब जाओ, हम भी ऊपर जाते हैं। उन सबको आगे का लायामल बताता अपने एक साथी को लिए सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया, जबकि बाकी सब भी उसके कहने के मुताबिक इर्द गिर्द उसकी तलाश में गुम हो गए। छोड़ो मुझे, प्लीज मुझे जाने दो। वो जो सेकंड फ्लोर पर एक कोने में बैठी टसवे बहा रही थी, जब वो दोनों लड़के उसके सर पर आन खड़े हुए और उसे कुछ भी सोचने समझने का मौका दिए बगैर घसीटते हुए कहीं ले जाने लगे। उसका मुंह बंद करवाओ, बहुत बोलती है ये। उनमें से एक शदीद गुस्से में बोला, इसे बस रूम में ले जाएं, फिर तो हमारी ही मर्जी चलेगी, उसे कुछ बोलने लायक भी नहीं छोड़ेंगे। दूसरा लड़का अपनी जुबान से गलाजत बकता सिल्कान के वजूद को सुन कर गया था। इस वक्त उसका दिल बस यही दुआ कर रहा था कि उसकी आबरू बचाने की खातिर कोई मसीहा आ जाए। छोड़ो मुझे, बचाओ प्लीज, बचाओ। वो जोर से चिल्ला रही थी, लेकिन यहाँ कौन उसकी सिसकियां, उसकी फरियाद सुनता। वो दोनों उसे घसीटते हुए एक रूम में ले आए थे और अब अपने बाकी साथियों को इन्फॉर्म करते उसकी जानिब बढ़े थे। रुको यार, पहले इन लोगों को आ लेने दो, फिर दरवाजा बंद करके जो करना होगा करेंगे। अभी डोर ओपन है तो ये सेफ नहीं रहेगा। इनमें से एक लड़का उसे हवसज़दा नजरों से देखते हुए उसकी जानिब बढ़ते अपने दूसरे साथी से बोला, या अल्लाह प्लीज मुझे बचा लीजिए, मेरी इज्जत की हिफाजत कीजिए, अल्लाह जी प्लीज। वो बेआवाज रोती दिल ही दिल में अपने रब से इल्तिजाएं कर रही थी कि इनके बाकी साथी भी वहां आन पहुंचे। वो जो खड़ी दुआएं कर रही थी डर कर दीवार के साथ जा लगी और अब उसके रोने में शिद्दत आ गई थी। आज की रात मुझे हमेशा याद रहेगी, इनमें से एक लड़का अपने साथियों से बोला। हाँ, हमें भी। वो सब एक साथ आगे बढ़े और अब वो बाकायदा गला फाड़ कर रो रही थी कि अचानक एक कड़कदार आवाज गूंजी कि सिल्कान के हाथ बेख्तियार अपने कानों तक पहुंचे थे। इस आवाज पर सबने पलट कर देखा, जहां लकड़ी का टूटा हुआ दरवाजा कमरे के बीचों बीच जमीन बोस हुआ पड़ा था, जिसके पार कमरे की दहलीज पे खड़ा वजूद इन सबको जिंदा दरगोर करने वाली नजरों से घूर रहा था। हाँ, वो कोई और नहीं, रुबास जैदी था, सिल्कान जैदी का मुहाफिज। अबे तू कौन है? इनमें से एक तय से आगे बढ़ा। तुम सबकी मौत। वो एक की गर्दन दबोचता अपने हाथ में मौजूद गन उसके सर पे जोर से मारता उसे जमीन बोस कर गया। अबे ये तूने क्या किया? अब हम तुझे नहीं छोड़ेंगे। इनमें एक आगे बढ़ा, लेकिन रुबास जैदी की गन से निकली गोली उसकी टांग पे लगी, जिसपे वो वहीं जमीन बोस हो गया था। अपने दो साथियों की हालत देख बाकी सब हैरत के मुजस्समे बने अपने सामने खड़े वजूद को घूर रहे थे, जो शोल्डर टपकाती निगाहों से इन सबको निकलने की कोशिश में था। देख, जो भी है, हमें तुझसे कोई लेना देना नहीं, तू चुपचाप यहाँ से चला जा। हमें तो बस इस लड़की के साथ अपनी रात रंगीन करनी है। हाँ, अगर तुझे भी करनी है तो। उसके बाकी के अल्फाज मुंह में ही रह गए जब रुबास जैदी उस पर भिबरे शेर की तरह झपटा और उसे मुक्कों और लातों से बेदर्दी से पीटना शुरू कर दिया। जबकि अपने साथी की हालत देख बाकी सब भागने के लिए पर तोलने लगे, क्योंकि वो जिस जुनूनी अंदाज में इस लड़के को मार रहा था, लगता था कि उसकी जान ले लेगा। उसकी नाक और मुंह से खून के फुहारे फूट पड़े और वो उसके चेहरे का नक्शा मुकम्मल बिगाड़ चुका था। उसने गन उठाई और उसमें जितनी भी गोलियां थी सब की सब वो उसकी टांगों पर उतार चुका था। ये तेरी छोटी सी सजा है, अब तू जिंदा तो रहेगा लेकिन हर रोज मरेगा। वो सबको हक्का बक्का छोड़ता दीवार से लगी आंखों में खौफ लिए डरी सहमी सिल्कान की तरफ बढ़ा और अपने मजबूत हाथ में उसका नाजुक हाथ थामता उसे साथ लिए लंबे लंबे डग भरता मुतमईन अंदाज में वहां से निकलता चला गया। जबकि वो लोग अपने साथी की यह हालत देख थर थर कांपते उसके खून आलूद वजूद को उठाने आगे बढ़े। थैंक यू, आपने वो सिल्कान को क्लब से बाहर ले आया था और उस वक्त वो एक दूसरे के हमकदम चलते रोड तक आ रहे थे। वो मास्क से चेहरा ढके मगरू चाल चलते सामने देख रहा। रुबास जैदी से मुखातिब हुई जब वो एक झटके में उसे बाजू से खींचता अपने करीब तर कर गया। उसके चेहरे पे मास्क होने की वजह से वो उसके तासरात तो नहीं जान सकी, लेकिन उसके खींचने पे वो एक पल को कुछ खौफजदा जरूर हुई थी।
لڑکی تم یہاں کیا کر رہی تھی؟ اس کی آواز اور آنکھوں میں حد درجہ غصہ جھلک رہا تھا، لیکن اگر اس کا غیظ و غضب سے سرخ چہرہ وہ دیکھ لیتی تو ڈر کر بھاگ جاتی۔ تو تم کون ہوتے ہو مجھ سے یہ پوچھنے والے؟ وہ اپنا لہجہ بمشکل مضبوط کرتے ہوئے بولی، میں کون ہوتا ہوں اس کا تمہیں جلدی پتہ چل جائے گا۔ فی الحال جو پوچھا ہے شرافت سے اس کا جواب دو، ورنہ تم مجھے نہیں جانتی کہ میں کیا کیا کر سکتا ہوں۔ وہ اسے ڈرانے والے انداز میں اس کا بازو سختی سے دبوچتا اپنے مزید قریب کرتے ہوئے بولا۔ اس کی سانسوں کی تپش سے سلکان کا چہرہ جھلس رہا تھا۔ تم خود کو سمجھتے کیا ہو؟ کوئی 30 مار خواہ ہو کیا؟ میری بات کان کھول کر سن لو، میں تمہیں جواب دینے کی پابند نہیں ہوں۔ اس نے تیکھے لہجے میں دانت چبا چبا کر کہا، اس بات سے انجان کہ اس وقت وہ جس شخص کے سامنے کھڑی تھی اس کی جنونیت پاگل پن کی حد تک تھی۔ وہ محبت اور نفرت پوری شدت سے کرتا تھا۔ یہ جنونیت تو اسے وراثت میں ملی تھی۔ اس کی بات پر وہ اپنی شولے ٹپکاتی آنکھوں سے گھرتا اسے ایک جھٹکے میں چھوڑتا پیچھے ہوا کہ وہ بمشکل گرتے گرتے بچی تھی۔ لڑکی جو پوچھ رہا ہوں بتا دو، کیونکہ رباس زیادی کسی سے صرف ایک دفعہ سوال کرتا ہے جس کا جواب دینا مقابل کا اولین فرض ہے، اور اگر کوئی جواب نہیں دیتا تو پھر وہ اپنی حالت کا ذمہ دار خود ہوتا ہے۔ خیر میں تمہیں 2 آپشن دیتا ہوں۔ پہلا آپشن یہ ہے کہ میرے سوال کا جواب دو گی تو تمہیں تمہارے گھر تک سیفلی پہنچا دوں گا، اینڈ دوسرا آپشن، جواب نہ دینے کی صورت میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ وہ اس کے خوفزدہ سبز آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، نہیں مجھے اپنے گھر جانا ہے۔ وہ کانپتی آواز میں بولی، تو پھر میرے سوال کا جواب دو۔ وہ ابرو اچکا کر بولا تھا، جیسے باقی لوگ کلب میں آتے ہیں میں بھی ویسے ہی آئی تھی۔ وہ صفائی سے جھوٹ بول گئی۔ شریف گھرانوں کی لڑکیوں کو یہ زیب نہیں دیتا۔ وہ بمشکل اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا، جبکہ اس کی بات پر وہ کچھ شرمندگی سے سر جھکا گئی، لیکن خیر آئندہ سے اگر میں نے تمہیں اس وقت گھر سے باہر دیکھا تو تمہارے حق میں بالکل اچھا نہیں ہوگا، سمجھی؟ وہ اس کا جھکا سر دیکھتا وارننگ دیتے لہجے میں بولا، جس پہ وہ اچھے بچوں کی طرح سر ہاں میں ہلاتی۔ ایک پلکوں کی گری باڑ اٹھا کر دیکھتے دوبارہ نظریں جھکا گئی۔ ویری گڈ، بس اسی طرح میری ہر بات مانا کرو۔ وہ اسی لہجے میں کہہ رہا تھا جیسے ان کے درمیان بہت اچھی جان پہچان ہو، جبکہ سلکان اس کی بات سنتے ہکا بکا سی کھڑی دل ہی دل میں اسے پاگل کا خطاب دے چکی تھی۔ تم مجھے گھر چھوڑ دو، وہ منہ بسورتے ہوئے بولی۔ ہاں چلو سویٹ ہارٹ، وہ اسے دیکھتے محبت سے بولا۔ کیا چھچورے انسان، میں نے تم سے ذرا سی بات کیا کر لی، تم تو اپنی اوقات پہ آ گئے۔ وہ غصے سے دھاڑی، جبکہ وہ اس کی دھاڑ پر مٹھیاں بھیج گیا۔ اور اب میں سمجھی تم نے مجھے کیوں بچایا۔ اس کے پیچھے بھی تمہارا کوئی گھٹیا مقصد چھپا ہوگا، رائٹ؟ کیونکہ جو مرد کا بچہ ہو وہ اپنا چہرہ یوں چھپا کر نہیں رکھتا۔ وہ شدید غصے میں اس کے ماسک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ آج ان کی دوسری ملاقات تھی، جبکہ پہلی ملاقات میں بھی وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکی تھی اور آج بھی وہ ماسک پہنے ہوئے تھا۔ لیکن عجیب بات تو یہ تھی کہ اسے نہ دیکھنے کے باوجود بھی وہ اسے صرف اس کی آنکھوں سے پہچان گئی تھی۔ اچھا تو میری سویٹ ہارٹ مجھے دیکھنا چاہتی ہے، وہ شریر سا کہکا لگا اٹھا۔ اچانک ہی اس کا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا تھا۔ نہیں مجھے نہیں دیکھنا، مجھے تم جیسے ٹھرکی انسان کو دیکھنے کا کوئی شوق نہیں۔ وہ صاف الفاظ میں اسے ٹھرکی کہتے دوبارہ اس کے غصے کو ہوا دے گئی تھی۔ آئندہ اپنی یہ زبان سنبھال کر استعمال کرنا، ورنہ یہ گدی سے کھینچ لوں گا۔ وہ اس کے درد کی پرواہ کیے بغیر سختی سے اس کے جبڑے کو دبوچتے ہوئے غرایا۔ وہ سہمی نظروں سے اپنے روبرو کھڑے شخص کو دیکھ رہی تھی جو پل بھر میں روپ بدلتا تھا۔ تم پہ، تمہارے سانسوں پہ صرف اور صرف میرا یعنی رباس زیدی کا حق ہے۔ یہ بات تم جتنی جلدی ذہن نشین کرو گی تمہارے لیے اتنا ہی بہتر ہوگا، وہ وسیلی آواز میں کہتا زبردستی اس کا ہاتھ تھامے گاڑی کی جانب بڑھا، جبکہ وہ اسے ہاتھ چھڑوانے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ اس وقت اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اس شخص کی نظروں سے خود کو غائب کر دے، لیکن ایسا ہونا ممکن نہیں تھا۔ یا اللہ مجھے اس جلا سے بچا لیجئے، ان غنڈوں سے جان چھوٹی تو آپ نے اس بڑے غنڈے کو بھیج دیا جو پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے کہ اس کا مجھ پر اور میری سانسوں پر حق ہے۔ وہ دل میں اپنے رب سے مخاطب ہوئی، جبکہ وہ گھسیٹتا ہوا اب اسے گاڑی تک لے آیا۔ اور ایک جھٹکے میں اسے پٹکنے کے انداز میں بٹھاتا خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھال چکا تھا۔ سنو تو تم کیوں میرے پیچھے پڑے ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ وہ جو ڈرائیونگ سیٹ پر براجمان فون ہاتھ میں تھامے شاید کچھ ٹائپ کر رہا تھا، اس کی ڈری سہمی آواز پر اس کی جانب چہرہ کیے متوجہ ہوا۔ میں تمہارے سوال کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھتا، وہ برہمی سے کہتا اسے خاموش ہونے پر مجبور کر گیا۔ سائیکو کے کہیں کا ایٹیٹیوڈ تو ایسے دکھا رہا ہے جیسے کوئی MNA ہو۔ بڑایا 30 مار خاں، وہ دل میں اسے سلواتے سناتی برے برے منہ بنا کر رہ گئی تھی، کیونکہ اس جلاد نما شخص کے سامنے کچھ بولنے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ آج کے بعد تم مجھ سے پوچھے بغیر کہیں نہیں جاؤ گی، وہ ڈرائیونگ سٹارٹ کرتے ہوئے سنجیدگی سے کہتا اسے ششدر کر گیا۔ تم خود کو سمجھتے کیا ہو؟ وہ پیشانی پر بل ڈالے تیکھے لہجے میں کہتی اسے گھرنے لگی۔ آج کے بعد میرے ساتھ اس لہجے میں بات مت کرنا، سمجھ گئی یا سمجھاؤں؟ وہ ایک ہاتھ سے ڈرائیو کرتے دوسرے ہاتھ سے اس کے بال مٹھی میں جگڑتا اس کے منہ پہ پھونکارا، جس پر وہ حد درجہ خوفزدہ ہوئی تھی۔ سمجھ گئی؟ اس نے زور زور سے ہاں میں سر ہلایا۔ گڈ گرل۔ وہ اس کے بال چھوڑتا دوسرا ہاتھ بھی اسٹیئرنگ پر جماتا ڈرائیو کرنے لگا، اور پھر سارا راستہ
खामोशी से ही कटा, लेकिन बीच बीच में वो उससे सरसरी सा मगर अपनी गहरी निगाहों के हिसार में कैद करता रहा था, जबकि सुल्तान ने एक दफ़ा भी उसकी जानिब देखने की गलती नहीं की थी, क्योंकि वो उसे इस कदर खौफजदा कर चुका था कि उसका बस नहीं चल रहा था कि एक पल में खुद को कहीं गायब कर दे। वो जल्द अज जल्द घर पहुंचना चाहती थी। आज उसके साथ बहुत कुछ हो चुका था जिस पे फिलहाल वो तन्हाई में ढेरों तस्वीर बहाने का इरादा रखती थी। लड़की, सुनो, तुम्हारा घर आ गया है। वो जो विंडो से बाहर घूमते मनाजिर देखने और अपनी सोचों में मगन थी, उसकी पुकार पे होश में लौटी और सवालिया निगाहें उस पर टिका गई। घर आ गया है तुम्हारा, वो सामने मौजूद बड़े से महलनुमा घर की जानिब इशारा करते बेतासुर लहजे में बोला, जिस पर वो इस पर एक खामोश नजर डालती गाड़ी से बाहर आई और मेन गेट पर मौजूद गार्ड को दरवाजा वाह करने का कहती फौरन अंदर की जानिब बढ़ गई और लाउंज के दरवाजे पर पहुंचने तक रुबास की गहरी नजरों से उसका पीछा किया, और जब वो अंदर कहीं गुम हो गई तो वो गाड़ी जुन से भगा ले गया। वो टेरिस पर मौजूद आसमां पर नजरें टिकाए तारों के झुरमट में मौजूद चांद को तक रहा था, जो पूरी आबोताब से चमकता तो कभी बादलों में कहीं गुम हो जाता। वो आज अजब सी कश्मकश में मुब्तला था। हर तरफ बस बेचैनी ही बेचैनी उसे अपने हिसार में कैद किए हुए थी, जिससे छुटकारा पाने वो टेरिस पर चलती ठंडी हवा में अपनी घुटती सांसों की तपिश पे फुहार करने आया था। ये जुनून जब अपना आप मनवाने पे आता है तो फिर कोई फरीक, कोई चीज़, हत्ता कि अपनी ज़ात को फरामोश करके भी उसे फ़कत इस इंसान को हासिल करने की तलब बाकी रहती है। और जब मेरे दिल में मेरी रूह हत्ता कि मेरे पूरे वजूद पर वही काबिज़ है, तो फिर मेरे फ़र्ज़ और जिम्मेदारियों में से सबसे अवलीन फ़र्ज़ मेरी जनूनियत है। जब वही हर जगह विराजमान है तो फिर मुझे वो अपनी ज़िंदगी में भी चाहिए, चाहे फिर उसे पाने के लिए मुझे मौत ही क्यों ना टकराना पड़े। फिर जो हो जैसा हो, वो मेरी दीवानगी है, मेरी जनूनियत उसी पे शुरू और उसी पर ख़त्म है। अब उसे हासिल करके ही रहूँगा। वो खुद से ही दिल में अहदो पेमा कर गया था। फिर पॉकेट में हाथ डालकर सिगरेट और लाइटर निकालता, हाथ के अंगूठे से लाइटर दबाता, सिगरेट जलाकर कश लेने लगा। शायद वो अपने अंदर की बेसुकूनी कम करना चाह रहा था, जो बिल्कुल नहीं होने वाली थी, क्योंकि वो दुश्मन जान जो उसके पास नहीं थी। और ये दर्द अब इससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उसे अपनी चलती सांसें इस वक्त सिर्फ एक बोझ की मानिंद लग रही थीं। अरसाल वो अपनी सोचों में गर्क था जब अकब से आती आवाज़ पे फौरन पलटा, जहां वो ब्लैक जीन्स के ऊपर ब्लैक हुडी में मलबूस संजीदा तासरात लिए उसकी जानिब चलता हुआ आया। रुबास, तुम कहाँ गए थे? अरसाल ने तफ्तीशी निगाहें उसके चेहरे पर टिकाई। मिस्टर अरसाल जैदी, आप मुझसे बेहतर इल्म रखते हैं। खैर, कल मैं वहाँ जा रहा हूँ। आगे का खेल बहुत दिलचस्प होने वाला है। रुबास ने आंख दबाई। हाँ, बहुत मज़ा आएगा, लेकिन आगा जान के आदमियों से हमें मोहतात रहना होगा, वरना हमारा ये खेल यहीं ख़त्म हो जाएगा। अगर किसी ने सुन लिया तो जानते हो ना क्या होगा। रुबास उसकी बात बीच में ही काटता अपने बाजू की सी तेज आंखें मोहतात अंदाज में इर्द गिर्द दौड़ाते हुए बोला, रिलैक्स बडी, जस्ट चिल, इन्हें कुछ भी पता नहीं चलेगा। वो कहका लगाते हुए दोबारा स्मोकिंग करने लगा। अच्छा ये बताओ, रिजा जैदी बेनजर क्यों रखवाई जा रही है? रजाल कुछ तौक़ुफ़ के बाद रूबरू चेयर पर बैठे रुबास से मुखातिब हुआ और अब सवालिया नजरों से देखता उसके बोलने का मुंतज़िर था। तुम्हें अब हर बात बतानी पड़ेगी क्या? उसने अबरू चुकाए। हाँ बिल्कुल बतानी पड़ेगी, वो सख्त लहजे में बोला। क्यों, कहीं तुम्हें रिजा जैदी से मोहब्बत तो नहीं हो गई? रुबास ने वह मुश्किल मुस्कुराहट जब्त करते हुए कहा, जिस पर वो नजरें चढ़ा गया। बताओ अरजाल, मैं कुछ पूछ रहा हूँ। इस दफ़ा उसका तर्ज मुखातिब हद दर्जा सख्ती लिए हुए था। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वो दूसरी जानिब चेहरा मोड़ता सिगरेट के गहरे कश लेने लगा। मिस्टर अरजाल, आप रिजा जैदी को मेरी भाभी के मुकाम पर फाइज करना चाहते हैं ना? वो चेयर पर पड़ा, सिगरेट उठाता, लबों में दबाता, शरीर अंदाज में कहता उसे हैरत में मुब्तला कर गया। रुबास, वो इस दफ़ा उताकर गुस्सैली आवाज़ में बोला, जिसका रुबास जैदी पर तो दूर दूर कोई असर नहीं होता दिखाई दिया। वो अब भी इसी इत्मीनान से सिगरेट के गहरे कश लेता, उसकी जानिब तफ्तीशी निगाहों से देखता, उसे झुंझलाने पर मजबूर कर रहा था। क्या मसला है, क्या देख रहे हो? वो माथे पर बल डाले उसे एक सख्त घुरी से नवाजता उसकी जानिब चेहरा मोड़ गया। वो ये तक भूल गया कि वो रुबास से रिजा पर नजर रखने के मुतालिक पूछ-गुछ कर रहा था। देख रहा हूँ कि वो दिन दूर नहीं जब तुम्हें मेंटल असाइलम में सबसे आला दर्जे का पागल करार दिया जाएगा। रुबास का कब का जब्त किया कहका उमड़ पड़ा। तुम भी इसी दर्जे पर फाइज हो। वो उसकी जाने बढ़ता, उसके शाने पर चिप्त रसीद करता, कहका लगा उठा, नहीं तुम्हारा हाई स्टैंडर्ड है। वो फिर से हंसा कि अचानक उसकी हंसी थम सी गई, जिसे देखते अरजाल दूसरी चेयर पर विराजमान होता एक सरदार भर कर रह गया। रुबास, तुम ठीक हो? उसने स्पाट लहजे में इस्तफसार किया।
वो इतना कहता खामोशी से उठकर लंबे लंबे डग भरता जीने उतरता चला गया। रुबास, आज तुम्हें बहुत वक्त बाद दिल से मुस्कुराते देखा है। बस अल्लाह से दुआ गो हूं कि अब कभी तुम्हारी खुशियों को, तुम्हारी मुस्कुराहट को किसी की नजर ना लगे। अर्जाल ने सदके दिल से दुआ की। वो मुंह तक लिहाफ ओढ़े ख्वाब खरगोश के मजे लुट रहा था जब वो बिना नॉक किए धड़ल्ले से कमरे में दाखिल हुई। उफ अरहम, तुम अभी तक सो रहे हो, जल्दी उठो वरना हम यूनी के लिए लेट हो जाएंगे। सिलकान ने उसके मुंह से लिहाफ हटाना चाहा लेकिन वो जूं का तू लेटा रहा। अरहम प्लीज उठो, उठ भी जाओ। ओ गॉड, मतलब तुम ऐसे नहीं उठोगे। ओके एज यू विश। वो पांव पटकती उसके वॉशरूम की जानिब बढ़ गई थी लेकिन अभी 2 मिनट ही गुजरे होंगे जब वो पानी से भरी बाल्टी हाथ में थामे वॉशरूम से आती दिखाई दी। लेकिन अरहम तो मुकम्मल नींद की वादियों में गुम था, इसलिए यहाँ होने वाली कार्रवाई से उसे कोई सरोकार नहीं था। इसे तो बस अपनी मीठी नींद से प्यार था। वो तो आज डोर लॉक करना भूल गया था, तभी सिलकान अंदर आ पाई थी, वरना अरहम की नींद तो ऐसी थी कि दरवाजा टूट जाए लेकिन उसकी आंख नहीं खुलती थी। इसलिए उसे रोज इफ्तिहार ज़ैदी ही जगाने आते थे और वो उनके डर की वजह से उठ भी जाता था। लेकिन अगर इनके बजाय कोई भी उसे जगाने जाता तो 1 घंटे की मेहनत के बाद ही उसकी आंख खुलती थी। वो पानी से भरी बाल्टी सरहद से उसके ऊपर उड़ेलती पीछे हुई। उफ, कौन है, कौन है, बचाओ। नहीं, मुझे मत मारो, मेरी तो अभी तक शादी भी नहीं हुई, प्लीज नहीं, मत मारो। वो हवास बाख्ता सा उठ बैठा। उसकी हालत देख सिलकान का छत फाड़ कहका गूंजा। जिस पर वो होश में आता उसके हाथ में बाल्टी देख, अपने कपड़ों और बेड की हालत देख वो सदमे से उसे सख्ती से घुरने लगा। ये क्या हरकत थी, वो चिल्ला उठा। ये बहुत ही नेक हरकत थी जिसका मुझे बहुत सवाब मिलेगा। उसने एक अदा से फर्जी कॉलर झाड़े। तुम ना, ये सब क्या हो रहा है? अरहम की बात बीच में ही रह गई जब रिजा कमरे की दहलीज पर खड़ी इन दोनों को हैरत से देखते हुए बोली, रिजा तुम क्यों उठ गई? आओ चलो मैं तुम्हें रूम में ले चलती हूँ। सिलकान उसे देखते दौड़कर उसकी जानिब गई। नहीं, मैं ठीक हूँ, कमरे में पड़े पड़े उकता गई थी इसलिए बाहर आई। बट यहाँ क्या सीन चल रहा है? वो बेड और अरहम की हालत देख बोली। लेकिन जब फर्श पर मौजूद बाल्टी नजर आई तो वो समझते हुए कहका लगा उठी। ओह, तो ये बात है, आज डैड तुम्हें जगाने नहीं आए इसलिए सिलकान ने तुम्हारी ये हालत की है। रिजा का छत फाड़ कहका लगा लेकिन साथ ही वो दर्द से चिल्ला उठी, जिस पर अरहम भी उसकी जानिब लपका। रिजा, इतना हंसने की क्या जरूरत है, तुम्हें जरा भी अपनी परवाह नहीं। अरहम उसे शानों से थामकर काउच पे बिठाते फिक्रमंदी से बोला। अरहम, मैं ठीक हूँ, रिलैक्स। वो उसकी फिक्रमंदी पर मुस्कुरा दी। सिलकान, तुम इसे रूम में ले जाओ, मैं फ्रेश हो लाऊं। वो रिजा को परेशान खड़ी सिलकान के सुपुर्द करता खुद वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। आओ रिजा, वो उसे सहारा देती उसके रूम में ले जाने लगी। सिलकान, आजकल तुम मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं देती, वो नरूठेपन से बोली और उसके साथ चलते हुए बोली। देती हूँ ना, बस आजकल दिल अपनी जगह से हिल गया है तो उसे सेट करने में चंद दिन लग जाएंगे, लेकिन बहुत जल्द सबसे पहले जैसा हो जाएगा इंशाल्लाह। वो धीमे लहजे और बेतासुर चेहरे समेत कहते उसे चौंका गई थी। क्यों, दिल को क्या हुआ? रिजा मुतहिर हुई। नहीं, कुछ नहीं हुआ, बस वो यहाँ की यूनी और लंदन की यूनी में बहुत फर्क है ना, तो यहाँ एडजस्ट होने में वक्त तो लगेगा। और फिर तुम भी यूनी में साथ नहीं होती तो मेरा दिल भी नहीं लगता। वो सफाई से झूठ बोल गई, जिसपे रिजा मुतमईन होती सर अस्बाब में हिला गई। उसके सहारे अपने रूम की जानिब बढ़ गई। वो उसे रूम तक छोड़ती खुद नाश्ते के लिए नीचे डाइनिंग हॉल में आई और खामोशी से नाश्ता करने लगी, क्योंकि इफ्तिहार ज़ैदी आज ऑफिस के लिए जल्दी निकल गए थे और रिजा हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद जब सहारे से जीने उतरती थी तो उसे काफ़ी दर्द महसूस होता था। और जब रिजा के डॉक्टर को ये बात पता चली तो उन्होंने उसे कंप्लीट बेड रेस्ट का कहा था, इसलिए वो खाना भी रूम में ही खाती थी। सिलकान जब यूनी से वापस आती तो उसके साथ ही रूम में लंच करती और डिनर भी वो दोनों रूम में ही करती थी। कभी कभार तो अरहम और इफ्तिहार ज़ैदी भी रिजा के रूम में ही डिनर करते थे। रिजा अभी सोकर उठी थी इसलिए उसका नाश्ता मेड तैयार कर रही थी, जबकि सिलकान और अरहम यूनी के लिए लेट हो रहे थे तो दोनों डाइनिंग हॉल में ही आ गए। अरहम, जल्दी जल्दी खाओ। अरहम जो अभी आकर बैठा था सिलकान की पुकार पे उसे घुर कर रह गया। खा तो रहा हूँ मेरी माँ, कुछ देर सब्र कर लो, चलते हैं, इतनी भी क्या जल्दी है? वो टोस्ट पे जाम लगाते हुए मुंह बसुर कर बोला, जिस पर वो से घुर कर रह गई। सब डाइनिंग हॉल में मौजूद नाश्ता कर रहे थे जब वो सिटी की धुन पे कोई इंग्लिश सॉन्ग गुनगुनाता अपनी टोन में डाइनिंग हॉल में दाखिल हुआ। खामोशी से और अपनी निश्चित पर विराजमान हुआ। ये क्या बदतमीजी है रुबास ज़ैदी, ये हमारे घर की तहजीब हरगिज नहीं जैसे तुम अपना रहे हो। आगा जान की कड़कदार आवाज पर सबके मुंह की तरफ जाते निवाले वहीं थम गए। मैंने कौन सी बदतमीजी की है और कैसी तहजीब अपनाई है, आप बताना पसंद करेंगे? वो पानी से भरा कांच का ग्लास जमीन पर पटकते हुए बोला, जिस पर सवाए अर्जाल के बाकी सब उसे हैरत से दिखने लगे। जब छोटे बड़ों के सामने जाते हैं तो सलाम करते हैं, यूं आवारा गुंडों की तरह सीटी बजाकर कहीं नुमदार नहीं होते। आगा जान गुस्सीले लहजे में दूबदू बोले, सलाम ना करने पर अगर आप किसी को आवारा गर्दी का सर्टिफिकेट देते हैं तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, समझे आप? वो गुस्से के बाइस
सुर्ख चेहरे समेत उन्हें तीखी निगाहों से देखते हुए धाड़ा, जबकि सरगम ज़ैदी में तो कुछ बोलने की हिम्मत ही नहीं थी, क्योंकि वो ना सिर्फ इन्हें बल्कि आलियाना बेगम को भी अपना दुश्मन ही समझता था। इसीलिए वो दादा पोते की लड़ाई में हमेशा खामोशी रहते थे। मुर्तसिम, अमल, तुम दोनों यूं नहीं जाओ। आगा जान ने उसका रूप देखते इन्हें यहाँ से हटाना चाहा, क्योंकि वो जानते थे कि वो कोई ऐसी बात जरूर करेगा जिससे मुर्तसिम और अमल कुछ ऐसा सुनते जो इन्हें नहीं सुनना चाहिए था। अच्छा मम्मा पापा, अल्लाह हाफिज। मुर्तसिम और अमल खामोशी से बाहर की जानिब चल दिए। रुबास ज़ैदी, कान खोल कर सुन लो, तुम्हें अपनी ये हरकत ठीक करनी होगी, क्योंकि हम तुम्हें अपने जिगर का टुकड़ा, अपनी नवासी सौंप रहे हैं। उनकी बात पे रूबरू बैठे रुबास ज़ैदी की पेशानी पर बल नमूदार हुए। क्या मतलब है नवासी सौंप रहे हैं? आप कहना क्या चाहते हैं? वो इस तरह कैफियत में बोला। यही कि हमने अमल के साथ तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया है। वो इत्मीनान से कहते उसका बागीपन जगा गए। वो अपनी जगह से उठता कांच की डाइनिंग टेबल पर पूरी कुव्वत से हाथ मारता उसे चिकनाचूर कर गया, जिस पर सब सरस से अपनी अपनी निशस्त छोड़ते 2 कदम पीछे हुए थे। जो लहू रंग आंखों से आका जान की तरफ देख रहा था, किससे पूछकर आपने ये फैसला किया? वो गजबनाक तेवर लिए धाड़ा। हमने ये फैसला अपनी मर्जी से लिया है, जिसे कबूल करना तुम्हारा फर्ज है। आगा जान का लहजा हुक्म सादिर करता था। नहीं, मुझे आपका ये फैसला हरगिज हरगिज कबूल नहीं है। वो उनकी जाने बढ़ता उनकी आंखों में आंखें डालकर कह रहा था। तुम्हें कबूल हो या ना हो, ये हमारी नवासी की जिंदगी का सवाल है। तुम वही करोगे जो हम कहेंगे। वो अटल लहजे में कहते सवाए रुबास ज़ैदी के सबको हैरान कर गए। आपको क्या लगता है कि आप मुझे, उसने अपनी जानिब उंगली की और कुछ तौक़ुफ़ के बाद दोबारा गोया हुआ, यानी रुबास ज़ैदी को मजबूर करेंगे और मैं खामोशी से आपकी हर बात मान जाऊंगा? तो ये आपकी भूल है। रुबास ज़ैदी की जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ उसकी हुक्मरानी है, इसलिए मैं आपके हुक्म का गुलाम नहीं हूँ। वो धाड़ता हुआ सबको साख्त कर गया। रुबास ज़ैदी, तुम हद से बढ़ रहे हो। आगा जान की गरजदार आवाज गूंजी। हद कैसी, हद कौन सी? उसका दर्द भरा कहका लाउंज में गूंजा। हद की बात आप मत ही कीजिए तो बेहतर होगा, क्योंकि आप लोगों ने मुझे हद में रहने ही कब दिया। आपने मुझसे मेरी हर हद छीन ली। उसकी आंखों में अचानक ही नमी उतरी, जिसे वो बेदर्दी से पीछे धकेल गया। जो हद से बढ़ जाए वो बेहद हो जाता है, और बेहद तो सिर्फ जुनूनियत ही हो सकती है। आगा जान, अभी आपने रुबास ज़ैदी की जिद की एक छोटी सी झलक देखी है। मेरा पागलपन, मेरी जुनूनियत नहीं देखी, लेकिन अब देखेंगे। मैं भी देखता हूं कि आप कैसे मुझ पर जबरदस्ती अपना फैसला मुसल्लत करते हैं। वो ये कहता वहां रुका नहीं था, बल्कि सबको साख्त छोड़ तनफन करता निकलता चला गया। वो दोनों अपने अपने बैग्स कांधों पर डाले यूनि में दाखिल हुए। जब दाखिली दरवाजे पर मामूल से ज्यादा भीड़ देख चौंके। जहां स्टूडेंट्स का मजमा लगा था, यहाँ इतनी भीड़ क्यों है? आखिर ऐसा क्या हो रहा है? अरहम साथ खड़े हैरत से जरा फासले पर लोगों का मजमा देखते सिलकान से मुखातिब हुआ। पता नहीं अरहम, आओ चलकर देखते हैं। वो उसे एक नजर देखती आगे बढ़ी। जब अरहम ने उसे बाजू से थामे रोका। नहीं, मैं देख लूंगा, तुम अपने डिपार्टमेंट की तरफ जाओ। उसने उसे वहां से भेजना चाहा, जिस पर वो फौरी तौर पर अमल पैरा होती सर हिलाकर आगे बढ़ गई, जबकि अरहम इस मजमे की जाने बढ़ा जहां 2 लड़के आपस में गुत्थम गुत्था हो रहे थे और बाकी की आधी यूनि के स्टूडेंट्स खामोशी से खड़े तमाशा देख रहे थे, क्योंकि किसी में इन 2 भिपरे शेरों के पास जाने की या इन्हें रोकने की हिम्मत नहीं थी। वो अपने डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ रही थी जब उसका किसी से जबरदस्त तसादम हुआ। उफ अल्लाह, मेरी नाक! उफ! वो अपनी नाक मुट्ठी में भर्ती कराते हुए 2 कदम पीछे हटी, लेकिन जो ही निगाहें उठी तो पलटना भूल गईं। दोनों की नजरों का तसादम हुआ। एक की आंखों में नफरत और जबकि दूसरे की आंखों में मोहब्बत का ठाठे मारता समंदर आबाद था। फारिस शाह, उसकी जुबान से बेसाख्ता ये अल्फाज अदा हुए। वो अपने कमरे में स्याह रंग सिंगल काउच पर बराजमान, हाथ में तस्बीह थामे विर्द करने में मसरूफ थी, जब आलियाना बेगम बिना नॉक किए धड़ल्ले से कमरे में दाखिल हुई। अम्मी जान, उनकी दुख भरी आवाज पर वो उन पर एक सरसरी नजर डालती दोबारा तस्बीह पर विर्द करने लगी, जबकि आलियाना बेगम जरा फासले पे मौजूद आला तर्ज के बेड पर जा टिकी और उनके बोलने का इंतजार करने लगी। हाँ कहो बहू, क्या बात है? चंद मिनट बाद तस्बीह साइड पर रखते वो संजीदगी से मुखातिब हुई। अम्मी जान, रुबास का फोन बन जा रहा है। वो फिक्रमंदी से पेशानी मसलते सरद से गोया हुई। तो इसमें परेशानी वाली क्या बात है? वो जब भी गुस्से में होता है ऐसा ही करता है, ये कोई नई बात तो नहीं। वो बेतासुर लहजे में कहती सीधी हुई। कैसे परेशान ना हूँ? मैंने जरगम से वादा किया था कि उसे माँ का प्यार दूंगी, उसका भरपूर ख्याल रखूंगी, लेकिन मैं उसकी अच्छी माँ नहीं बन सकी। वो अचानक ही सिसक पड़ी। वो तुम्हें माँ मानता ही कब है? वो तो तुम्हें अपना सबसे बड़ा दुश्मन ही समझता है। वो आज भी हाकिम साहब तुम्हें और जरगम को अपनी माँ की मौत का जिम्मेदार ठहराता है, और इसी दर्द ने उसे इस कदर बेहिस और बागी बनाया है। बीजान के लहजे में नमी घुली। जानती हूँ, लेकिन वो जब मुर्तसिम और अमल के सामने मुझसे प्यार से बात करता है तो मेरा दिल चाहता है कि वक्त वहीं थम जाए और वो हमेशा हमेशा के लिए ऐसा बर्ताव करने लगे, लेकिन ये महज मेरी सोच है। हकीकत बहुत भयानक है। वो सिसकते हुए उठकर बीजान के कदमों में आ बैठी।
تم بھی جانتی ہو کہ وہ مرتسم اور عمل سے بہت پیار کرتا ہے، اس لیے وہ کبھی اس کا باغی پن نہیں دیکھ سکے اور نہ ہی اس نے کبھی دکھایا ہے۔ انہوں نے آنکھوں میں امڑنے والے آنسو پیچھے دھکیل دیے۔ سب جانتی ہوں کہ وہ برسوں سے مجھ پر مصنوعی پیار جتاتا آیا ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ ایک دن وہ میری ممتا کو، میرے پیار کو ضرور سمجھے گا۔ وہ حسرت سے کہتی ہیں، آخر میں پھوٹ پھوٹ کر رو دیں۔ انشاءاللہ بھی جان، ان کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ کا لمس چھوڑتے پختہ یقین کے ساتھ بولی، اچھا اب اٹھو اور جلدی سے ہمارے لیے اچھی سی چائے بنا کر لاؤ۔ ان کے کہنے پر وہ سر ہلاتی اٹھ کھڑی ہوئی اور چائے بنانے کی غرض سے کمرے سے نکلتی چلی گئیں۔ سلکان، تم ٹھیک ہو؟ کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ فارس جو بھاگتا ہوا مرتسم کی طرف جا رہا تھا، کیونکہ اسے ابھی ہی کسی لڑکے سے پتا چلا تھا کہ مرتسم کی کسی لڑکے کے ساتھ مار پیٹ ہو رہی ہے، جو سن کر وہ دوڑتا ہوا یونی کی انٹرنس کی طرف آ رہا تھا جب راستے میں وہ اس سے ٹکرائی، جس کے بعد کچھ پل تو وہ اسے ساخت سانسوں اور نظروں سے دیکھتا رہا، لیکن جو ہی ہوش میں لوٹا فوراً اس نے فکر مندی سے استفسار کیا، چوٹ تو نہیں؟ چوٹ تو بہت گہری لگی ہے، لیکن میرے وجود پر نہیں، میری روح پر، اور روح پر لگے گھاؤ اتنے جلدی نہیں بھرتے، وہ بے تاثر لہجے میں گویا ہوئی، جس پر اس نے تڑپ کر اس کی جانب دیکھا۔ سلکان، میں بس مجھ سے دور رہو، سمجھے؟ وہ اس کی بات بیچ میں کاٹتی، اس پر ایک نفرت سے بھرپور نگاہ ڈالتی آگے بڑھنے لگی۔ جب وہ اس کے راستے میں حائل ہوتا اس کا راستہ روک گیا۔ میں تم سے دور نہیں رہ سکتا، اس کے لہجے میں بلا کی سختی در آئی۔ رہنا پڑے گا، اس نے بے حسی سے کہا۔ کیوں؟ وہ ایسے پوچھ رہا تھا جیسے کچھ جانتا ہی نہ ہو۔ اس کیوں کا جواب تم بہتر جانتے ہو، وہ تنفر سے بولی، لیکن تمہاری آنکھیں تو کچھ اور ہی کہتی ہیں۔ مقابل اپنی ضد پر ڈٹا تھا۔ آنکھیں تو بے زبان ہوتی ہیں، وہ نظریں چرا گئی۔ نہیں، ان آنکھوں کی بھی زبان ہوتی ہے، بس کوئی پڑھنے والا ہونا چاہیے۔ وہ جب بولا تو اس کی آنکھوں میں الگ سی چمک تھی۔ تم میں انہیں پڑھنے کی صلاحیت موجود نہیں، اس لیے رہنے دو، اور ایک بات کان کھول کر سن لو، آئندہ میرے آس پاس بھی دکھائی دیے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ آنکھوں میں حد درجہ غصہ لیے بولی، ٹھیک ہے، دکھائی نہیں دوں گا۔ اور کچھ؟ وہ شریر نگاہوں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، نہیں، کچھ نہیں۔ وہ دانت پیسے ہوئے بول کر آگے بڑھی، لیکن وہ دوبارہ اس کے راستے میں حائل ہوا۔ اب کیا ہے؟ وہ آہستہ مگر سخت آواز میں اسے گھر کر بولی، بس یہ کہنا تھا کہ تم بھی ایک بات یاد رکھنا کہ تم سے محبت کرنا فارس شاہ کی فطرت ہے۔ وہ سخت لہجے میں کہتا اسے حیران کر گیا، اور تم سے نفرت کرنا میرا فرض ہے۔ وہ خود کو کمپوز کر کے اپنا لہجہ مضبوط کرتے دو بدو بولی، اب میرا راستہ چھوڑو، اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہیں۔ وہ دبی دبی آواز میں غضب تیور لیے بولی، میں بہت جلد ترکی واپس جا رہا ہوں۔ وہ اسے حسرت بھری نظروں سے دیکھتے گویا ہوا، تو چلے جاؤ۔ وہ سنگدلی سے مخاطب ہوئی، تمہیں میرے چلے جانے کا دکھ نہیں ہوگا؟ اس نے جیسے اپنی دلی خواہش ظاہر کی، نہیں، تم ترکی جاؤ، لندن جاؤ، یا جدھر مرضی جاؤ، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ بے حسی سے کہتی اسے کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر تیزی سے اپنے ڈپارٹمنٹ کی جانب بڑھ گئی، جبکہ وہ اسے دور جاتا دیکھتا رہ گیا، اور پھر کچھ یاد آنے پر اس کی پیشانی پہ بل نمودار ہوئے اور وہ دوڑتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ وہ اپنے روم میں بیٹھی سامنے دیوار پہ نصب LED پر کوئی ٹاک شو دیکھ رہی تھی جب دروازہ ناک ہونے پر وہ جو لیٹی تھی سیدھی ہو بیٹھی۔ آ جاؤ، اس نے باہر منتظر کھڑے وجود کو اندر آنے کی اجازت دی۔ بی بی جی، آپ کی دوائی کا وقت ہو گیا ہے، وہ مؤدبانہ انداز میں کہتے چلتی ہوئی آئی اور ایک پلیٹ میں موجود ٹیبلٹس اس کی جانب بڑھائیں، جسے وہ سر ہلاتے منہ میں لیتی اس سے پانی کا گلاس تھامتے حلق کے اندر اتار گئی۔ فاطمہ بھی، آپ ایک کام کیجئے، وہ بک شیلف میں موجود نیلے رنگ کور والی کتاب مجھے دے دیجئے۔ رجا خود تو اٹھ نہیں سکتی تھی، اس لیے اس نے ملازمہ سے کہا، جس پر وہ سر خم کرتے اسے بک دیتی خود روم سے نکلی، لیکن کچھ یاد آنے پہ مڑی۔ بی بی جی، آج کھانے میں کیا بناؤں؟ چھوٹے صاحب اور چھوٹی بی بی جی کو کیا پسند ہے؟ ملازمہ نے مسکراتے ہوئے سلی اور ارہم کی پسند کا پوچھا۔ ایک کام کریں، آپ چائنیز رائس بنا لیجئے، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، جس پر ملازمہ سر ہلاتے چلی گئی۔ واؤ، ناول کا نام تو بہت اچھا ہے، جب تک سلکان نہیں آتی تب تک یہی پڑھ کر کام چلا لیتی ہوں، وہ کتاب کے صفحے پلٹتے ہوئے بولی، اور پھر ناول پڑھنے میں مصروف ہو گئی۔ لیکن ابھی چند منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ فون کی بجتی بیل نے اپنی جانب متوجہ کیا۔ اس نے ایک نظر فون کو دیکھا اور پھر ہاتھ بڑھا کر اٹھایا، لیکن ان نون نمبر دیکھ فون واپس اپنی جگہ پر رکھ دیا۔ لیکن 2 منٹ بعد پھر اسی نمبر سے کال موصول ہوئی، جسے وہ اس دفعہ نظر انداز کر گئی، اور پھر فون بجتا اور بند ہو جاتا، پھر بج کر بند ہو جاتا، اور یہ سلسلہ قریباً 10 منٹ تک چلا، جس سے اکتا کر رجا نے بک سائٹ پر رکھی اور غصے سے سرخ چہرے سمیت کال ریسیو کی۔ ہیلو۔ کال ریسیو ہوتے ہی کوئی مردانہ آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ ہیلو کے بچے، کون ہو تم؟ اور کیا تکلیف ہے؟ کیوں کتوں کی طرح کالز پر کالز کیے جا رہے ہو؟ آخر مسئلہ کیا ہے؟ دوسروں کا سکون برباد کر کے خود ہنس رہے ہو؟ وہ بھپری شیرنی کی طرح پھٹ پڑی، لیکن جب مقابل کا جاندار کہکا سماعتوں سے ٹکرایا تو اسے مزید تیش دیا گیا۔ اللہ کرے کیڑے پڑیں تمہیں منحوس آوارہ ہونڈے، شرم نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ تم جیسے لوگوں کی وجہ سے اس معاشرے میں ہم عورتوں کی عزت محفوظ نہیں۔ لعنت ہو تم جیسے غنڈے موالیوں پر، تم لوگوں کی شکل
छिले हुए आलू जैसी होती है और एटीट्यूड ऐसा होता है जैसे किसी सल्तनत के बादशाह हो। अल्लाह करे तुम जैसे लोगों को कीड़े पड़े। सड़ू कहीं जाकर वो अर्जाल जैदी को लानतान करते उसे कुछ बोलने का मौका दिए बगैर राब्ता मुनक़ता करते साथ उस नंबर को ब्लॉक लिस्ट में डाल दी। गुस्से में मोबाइल फेंकती दोबारा अपनी बुक थामते नॉवल पढ़ने में मसरूफ़ हो गई, इस बात से बेखबर कि उसकी ये बातें उसे आगे चलकर बहुत भारी पड़ने वाली थीं। अब ये तो वक्त ही तय करने वाला था कि उसकी किस्मत उसे कहाँ ले जाने वाली थी। अर्जाल, क्या हुआ? सब ठीक है ना? उस ऐसे क्यों टहल रहे हो? वो जो रिजा से अपनी बेइज्जती करवा के अब आग बगोला चेहरे समेत गुस्से से सिलकता बेचैनी से बालकनी में इधर उधर टहल रहा था। आलियाना बेगम की पुकार पे उसने कोई तासुर नहीं दिया और फिर बालकनी में मौजूद आला तर्ज की टेबल से सिगरेट उठाता उसकी गहरे कश लेने लगा, जबकि जरा फासले पर खड़ी आलियाना बेगम उसकी हालत से यकसर अनजान उलझन आमेज नजरों से देख रही थी। अर्जाल बेटा, क्या बात है? सब ठीक तो है ना? वो जो रीलिंग पर कोहनी टिकाए एक हाथ में सिगरेट थामे मुसलसल गहरे कश ले रहा था, अपने शाने पे उनके हाथ का लम्स महसूस करता पलटा। जी सब ठीक है, वो ये कहता दोबारा स्मोकिंग करने लगा। लेकिन तुम्हारा चेहरा तो कुछ और कह रहा है, बताओ क्या बात है? वो फिक्रमंदी से बोली। नहीं मम्मा जान, कोई बात नहीं, सब ठीक है, वो संजीदगी से कहता चेयर पे आ बैठा। कुछ तो है जो तुम बता नहीं रहे, वो आंखों में ढेरों मोहब्बत समोए बोली। मम्मा जान बस रुबास की थोड़ी टेंशन है, वो तलखी से मुस्कुराया। उसकी तो मुझे भी फिक्र है, वो भले ही मुझे माँ ना माने, लेकिन मैंने तो कभी तुम तीनों में फ़र्क नहीं किया, लेकिन उसके दिल से मेरे लिए नफरत नहीं जाती। दुआ है कि मेरी मौत से पहले वो मुझे अपनी माँ का दर्जा दे दे। उनकी आंखों और आवाज़ में नमी घुली। अल्लाह ना करे मम्मा जान, आप कैसी बातें कर रही हैं? रुबास एक दिन आपको ज़रूर समझेगा, आप फिक्र मत करें, सब ठीक हो जाएगा। उसने उनकी पेशानी पे बोसा दिया। मैं तो फिलहाल ये सोच रहा हूँ कि आका जान को रुबास के साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए, आखिर ये उसकी ज़िंदगी है। इसलिए आप बाबा से कहिए कि वो आगा जान को समझाएं कि वो अपना फैसला तब्दील कर दे, क्योंकि हम सब जानते हैं रुबास की जिद और पागलपन को। अर्जाल जैदी उन्हें रसानियत से समझाते हुए बोला। लेकिन मैं कैसे? वो कुछ तरुद का शिकार हुई। अगर आप बात नहीं करेंगी तो मैं खुद अपने तरीके से आगा जान से बात करूंगा, क्योंकि ये मेरे छोटे की ज़िंदगी का सवाल है। अर्जाल जैदी की बारोब लहजे में उनके चेहरे पर परेशानी की परछाइयाँ लहराईं, क्योंकि वो जानती थीं कि अगर रुबास शेर था तो सवा शेर दोनों भाई ही जब अपने बागी रूप में आते थे, फिर इस घर में एक जंग होती थी और दादा पोतों की लड़ाई से सभी खाइफ रहते थे। नहीं बेटा, मैं तुम्हारे बाबा से बात करूंगी, वो खुद आगा जान को मना लेंगे, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो। आलियाना बेगम ने फिलहाल उसे टालने के लिए हामी भर ली, जिस पर उसने सिर्फ मुस्कुराने पर ही इत्तफा किया था, क्योंकि वो रुबास का जिक्र छेड़कर इन्हें उलझाने में कामयाब हुआ था। इसीलिए आलियाना बेगम उसकी हालत की असल वजह नहीं जान सकी, और उसकी दिली कैफियत भला कौन जान सकता था? वो तो अपने एहसासात छुपाने में माहिर था। ये किसी तय खाने का मंजर था जहां 6 वजूद जिनके पांव छत से लटकती बेड़ियां डालकर इन्हें लटकाया गया था, जबकि उनके चेहरों पे स्याह कपड़े डाले गए थे। वेलकम टू माई टॉर्चर सेल, वो सिटी की धुन बजाता एक शान से टॉर्चर सेल में दाखिल हुआ। ब्लू हुडी के नीचे ग्रे जीन्स में मलबूस, एक हाथ में तकरीबन हर रंग के बैंड्स, जबकि दूसरे हाथ में ब्रांडेड वॉच, पाँव में स्याह जोगर्स पहने वो उनकी जानिब चलता हुआ आया। इन सब को नीचे उतारो। उसके हुक्म पर 2 आदमी जो साइड पर खड़े थे फौरन अमल पैरा हुए और इन सब को नीचे उतार कर ज़मीन पर पटका। कौन हो तुम और क्या चाहते हो? हमें ये यहाँ क्यों लाए हो? उनमें से एक लड़का खाइफ नज़रों से पीछे हटते हुए उससे मुखातिब हुआ। तुम लोगों ने कलम में जिस लड़की पर अपनी ये गंदी नज़रें रखी थी वो मेरी है, उस पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है। उसकी धाड़ पे उन लड़कों समेत रुबास के अपने आदमी भी एक पल को सहम गए। चलो बताओ, रुबास जैदी की चीज़ पर नजर रखने की हिम्मत कैसे कर ली? वो एक के जबड़े दबोचकर बेदर्दी से झटकता दूसरे की जानिब आया। जो सब खाइफ नजरों से थर थर कांपते उस शख्स को देख रहे थे जो इस वक्त उनके लिए एक वहशी दरिंदा मालूम हो रहा था। हमें माफ़ कर दो, हमने जानबूझकर ऐसा नहीं किया, हम नहीं जानते कि वो तुम्हारी चीज़ है। उनमें से एक हकलाते हुए बोला। माफ़ कर दूं? इन आंखों से तुम लोगों ने उसे देखा था तो ये आंखें भी अब नहीं रहेंगी। जिन हाथों ने उसे छूने की कोशिश की थी अब वो हाथ नहीं रहेंगे। जिन सांसों ने उसे जीते जी मारने की कोशिश की थी अब वो सांसें भी नहीं रहेंगी। रुबास जैदी तुम्हारा सब कुछ छीन लेगा। तो प्लीज़ हमें माफ़ कर दो, छोड़ दो, ऐसा मत करो प्लीज़। वो सब यकज़बान उसके सामने गिड़गड़ाकर अपनी ज़िंदगी की भीख मांगने लगे, लेकिन रुबास जैदी की सफाकियत से अभी ना वाकिफ थे। शाकिर, माचिस लाओ। उसने पास खड़े शाकिर पर हुक्म सादिर किया, जिस पर वो फौरन माचिस उसके हाथ में थमा चुका था। अरीश, पेट्रोल छिड़को, यहाँ से कोई भी बचकर नहीं जाना चाहिए। उसके हुक्म पर अरीश, जो शाकिर की तरह उसका खास आदमी था, उसने इन सब के ऊपर पेट्रोल छिड़कना शुरू किया
माफ कर दो, हम इस शहर से तो क्या इस मुल्क से भी चले जाएंगे, बस एक दफा हमें छोड़ दो, माफ कर दो। वो सब बारी बारी उसके आगे गिड़गिड़ा रहे थे। रुबाज सैदी मजलूमों पर रहम खाता है और तुम जैसों को सिर्फ सजा देता है ताकि तुम्हारी सजा से लोग इबरत हासिल करें। उसकी सफाकी पर सबके चेहरे जर्द पड़ गए थे और फिर वो दोनों हाथों में गन्स उठाता धड़ाधड़ इन सब के सीनों में गोलियां व्यवस्थ करता अपने आदमियों को हुक्म देता वहां से निकलता चला गया। जबकि उसके जाने के बाद शाकिर और कुरैश इन सबको आग लगा चुके थे। वो जालिमों के लिए हद दर्जा सफाक था, लेकिन मजलूमों के लिए एक नरम गोशा भी रखता था। वो पिछले 2 घंटों से बुक हाथ में लिए नॉवल पढ़ने में मसरूफ थी जब सिलकान धड़ल्ले से उसके रूम में दाखिल हुई। रिजा बाजी, आप नॉवल पढ़ रही हैं? कहीं किसी से फर्स्ट साइड लव तो नहीं हो गया ना? हो गया है तो बताओ, मैं तुम्हारा टांका फिट कर दूंगी। सिलकान उसके हाथ में कोई रोमानवी नॉवल देख बत्तीसी निकालते हुए बोली। मेरा जूता किधर है? वो उसे सख्ती से घूरते हुए बोली। बेड के नीचे। वो मासूमियत से आंखें पिटपटाकर बोली, मुझे ठीक हो लेने दो, फिर तुम्हें ठीक करूंगी। वो जो धड़ाम से उसके बेड पर चित लेट गई थी उसके सर पर हल्की सी चिप्त रसीद करते बोली, तुमने मुन्ने को माला। वो मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ती चेहरा दोनों हाथों में छुपाते छोटे बच्चों की तरह रोने लगी। ना मेरा बच्चा, चुप हो जा, माँ सदके इधर आ मेरे पास। रिजा जो उसकी अदाकारी से बखूबी वाकिफ थी बाहें वाह करती उसे पास बुलाने लगी। अम्मी जान। वो मसनूई आंसू बहाते उसकी गोद में सर रखकर लेट गई। यस माय बेबी। वो उसके बालों में उंगलियां चलाती उसी की टोन में अदाकारी करने लगी। अस्तगफुरुल्लाह, मैं कोई बेबी बेबी नहीं हूँ। उसके बेबी पुकारने पर वो मुंह बसोर गई। और मैं भी कोई अम्मी जान नहीं हूँ, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई और तुमने मुझे इतने बड़े लकब से नवाज दिया। शर्म तो वैसे तुम्हें भी नहीं आती। वो दांत पीसते हुए बोली, हाँ ये तो है, चलो छोड़ो ये बातें, तुम बस मुझे ये बताओ कि मेरे होने वाले जीजू का नाम क्या है। वो एक झटके से उठ बैठी और शरारती अंदाज में उसे कोहनी मारते कहका लगा उठी, अस्तगफुरुल्लाह, बेशरम लड़की, कौन जीजू, कहाँ का जीजू। वो कुशन उठाकर उसे मारते सख्ती से घुरने लगी। अच्छा, अगर कोई नहीं है तो फिर तुम रोमानवी नॉवल क्यों पढ़ रही हो? वो आंख विंक करते उसे शरीर से मुस्कुराहट समेत देखने लगी। अगर कोई होगा तो क्या, मैं तभी नॉवल पढ़ूंगी, वैसे नहीं पढ़ सकती क्या? वो उसका कान खींचते डांट पिलाने लगी। हाँ वैसे भी पढ़ सकते हैं, बट वो क्या है ना कि रोमानवी नॉवल तब ही पढ़ा जाता है जब दिल में कुछ कुछ होता है। वो उसके गाल पे चुटकी काटते बोली, इंतहाई कोई बेशरम हो, अगर तुम अब मुझे नजर आई तो कच्चा चबा जाऊंगी। वो आहिस्तगी से उसकी गर्दन दबोच गई। उफ, दुश्मन हुआ जमाना। अम्मी जान, क्या आप अपने हाथों से अपनी औलाद का गला घोंटेंगी? क्या आपको दुख नहीं होगा? वो चीखें निकालने लगी। अगर तुम जैसी निकम्मी औलाद हो तो मुझे जरा सा भी दुख नहीं होगा। वो उसकी गर्दन पर मजीद दबाव बढ़ाते बोली, वो देखो सांप। वो उसका ध्यान भटकाते खुद ऐसे गायब हुई जैसे वहां कभी थी ही नहीं। सिलकान की बच्ची। वो कुशन दरवाजे की जानिब फेंकते उसे दिल ही दिल में सलवातें सुनाने लगी। जैदी साहब वो लाउंज में बैठे अखबार का मुताला कर रहे थे जब आलियाना बेगम किचन से आते उनके रूबरू काउच पर विराजमान हुई। जी बेगम, कहिए क्या बात है? वो इन्हें कुछ कशमकश में देख अखबार टेबल पर रखते बोले, मैं दरअसल ये कहना चाहती हूँ कि आपको आगा जान से बात करनी चाहिए। उन्होंने तमीद बांधी। किस बारे में? उन्होंने जानकर भी अनजान बनते हुए कहा, आप मुझसे बेहतर इल्म रखते हैं, आप आगा जान को समझाइए ना कि वो अपना फैसला बदल दें, क्योंकि अगर उन्होंने नहीं बदला तो आप रुबास को तो जानते ही हैं, और इस दफ़ा अर्साल की आंखों में भी मैंने बगावत देखी है। वो इन्हें आने वाले वक्त से आगाह कर रही थी, लेकिन आलियाना बेगम, आगा जान का फैसला कोई नहीं बदल सकता, हम सब जानते हैं और सालों से देखते आ रहे हैं कि उनका फैसला पत्थर की लकीर होता है। जो एक दफ़ा वो कह दें फिर वो होकर ही रहता है। वो हकीकत का आईना दिखा रहे थे। जो भी है जरगम साहब, आप एक दफ़ा उनसे बात करके तो देखें, क्या पता वो मान जाए। और फिर आप खुद भी सोचिए, अगर आगा जान के ज़्यादा दबाव पर रुबास ने इस रिश्ते के लिए रजामंदी दे भी दी तो क्या वो अमल को खुश रख पाएगा? और ये उसकी ज़िंदगी है और अपनी ज़िंदगी का फैसला करने का उसे पूरा अख्तियार हासिल है। तो हम कौन होते हैं उससे ये हक छीनने वाले? वो उनकी बात से इख्तलाफ करने लगी। क्या तो आप सही रही हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आगा जान मानेंगे। वो संजीदगी से कहते चाय का कप लबों से लगा गए। तो मतलब आप बात नहीं करेंगे? आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? ये मेरे भाई की जिंदगी का सवाल है, लेकिन आपको तो कोई फिक्र ही नहीं। बस आगा जान का फैसला ही आपके लिए मानी रखता है। अर्जाल जो उनकी तमाम गुफ्तगू सुन चुका था तनफन करता लाउंज में आता, उन्हें शिकवा किना निगाहों से देखता। वो सिले तासरात से धाड़ा। अर्जाल, अपने पापा से बात करने का ये कौन सा तरीका है? आलियाना बेगम उस पर बरहम हुई। मामा जान, आज आप बीच में हरगिज नहीं बोलेंगी। वो इन्हें संजीदगी से कहता इन्हें खामोश करवा गया। बाबा जान, आज तक आपने आगा जान के हर फैसले पर सरखम किया, लेकिन आज अगर अपने बेटे की खुशियों के लिए उनसे इख्तलाफ करेंगे तो आगा जान आपके गले में बागीपन का सर्टिफिकेट नहीं डालेंगे। अब ये आप पर मुनहसिर है कि आपको आगा जान के सदियों से बनाए गए असूल कायम रखने हैं या अपने बेटे की खुशियों की जमानत वसूल करनी है।
वो सर्द लहजे में कहता, उनकी मुतहिर निगाहों में झांकता वहां रुका नहीं था, जबकि वो दोनों सकते किसी कैफियत में उसे ज्यादा देखते रह गए। रात के इस पैर जब लोग ख्वाबो खरगोश के मजे लुट रहे थे, वो बालकनी में खड़ा रेलिंग पे कौनियां टिकाए आसमां पे मौजूद आबोताब से चमकते चांद को तकता उसके बारे में सोच रहा था। आज यूनी में उसकी आंखों में खुद के लिए नफरत और लहजे में बेजारियत लिए उसका चेहरा बार बार आंखों के पर्दे पे लहराता। तो क्या सिल्कान जैदी फारिस शाह से यानी मुझसे नफरत करती है, लेकिन क्या मोहब्बत हो जाने के बाद भी नफरत की गुंजाइश है? दिल में अनगिनत सवाल लिए वो अपने अंदर अजब सी बेचैनी महसूस कर रहा था। सिल्कान, मैं तो तुमसे पाक मोहब्बत करता हूँ। मैंने अल्लाह से रो रो कर दुआओं में तुम्हारा जिंदगी भर का साथ मांगा है। तुम फारिस शाह की रगों में खून की तरह दौड़ती हो। जब भी तुम्हारी आंखों में अपने लिए नफरत देखता हूँ, जी चाहता है सारी दुनिया को आग लगा दूं। तुम्हारे बगैर जीने के तसव्वुर से भी मेरा दम घुटता है। वो एक मजबूत मर्द होकर आज एक छोटी सी लड़की के लिए घुटनों के बल बैठा धाड़े मार मार कर रो रहा था। तुम मेरी पहली मोहब्बत हो, क्योंकि जो पहला हो वही आखिरी भी होता है। अगर तुमने फारिस शाह से मोहब्बत की है तो तुम्हारे दिल में अब भी मेरा ही राज होगा। मैं तुम्हें मना लूंगा। सिली मेरी जान, तुम जहाँ भी जाओ मेरे पास ही लौट कर आना है। मेरी मोहब्बत ही तुम्हारा ठिकाना है। मैं तुम्हारे लिए सारी दुनिया से लड़ जाऊंगा, लेकिन इस दफ़ा तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। वो दिल में एक अज़म लिए उठ खड़ा हुआ और मुतवातर बहते आंसू हाथ की पूछ से साफ करता अपने रूम की जानिब बढ़ा। पता नहीं नानो ने दवा ली होगी या नहीं, वो खुद कलामी करता अपनी हालत पे काबू पाकर रूम से बाहर निकला और अब इस आलीशाह महल नुमा घर की सीढ़ियां उतर रहा था। फिर वहां से होता हुआ सीढ़ियों से जरा फासले पर मौजूद कमरे की जानिब आया और दरवाज़ा नॉक किया। नानू जान। वो सामने जहाजी साइज बेड पर विराजमान एक उम्र रसीदा नफीस सी खातून से मुखातिब हुआ, जो हाथों में फोटो एल्बम थामे सर पर सलीके से दुपट्टा टिकाए तस्वीर देखने में मगन थी। जब उसकी पुकार पे सर उठाकर देखा, जहां वो ग्रे ट्राउजर के ऊपर हमरंग टी शर्ट में मलबूस, लबों पर हल्की सी मुस्कान सजाए, पेशानी पे बिखरे बाल, सुर्ख आंखें और हल्की बड़ी शेव के बीच मौजूद लबों पर फीकी सी मुस्कान सजाए, उन्हीं की जानिब देख रहा था। फारिस, नानू की जान, वहां क्यों खड़े हो, अंदर आओ। उसे वहीं खड़ा पाकर वो उसे पास बुलाने लगी, जिस पर हल्की मुस्कुराहट समेत वो उनकी जानिब चलता हुआ आया और उनसे जरा फासले पर बेड पे आके टिक गया। नानू, आपने दवा ली? उसने फिक्रमंदी से इस्तफसार किया। हाँ मेरी जान, ले ली। तुमसे कितनी दफा कहा है कि हमारी फिक्र मत किया करो। वो उसे अपने लिए फिक्रमंद देख मुस्कुराते हुए बोली। मैं आपकी फिक्र करना तो नहीं छोड़ सकता। उनकी पेशानी पर अकीदत से बोसा देते पीछे हुआ। अच्छा, अगर इतनी ही फिक्र है तो हमें छोड़कर तुर्की वापस क्यों जा रहे हो? वो अपने हाथ में मौजूद उसका हाथ झटकते कुछ याद आने पर खुफगी से गोया हुई। नानू जान, अब मैं अपने घर वापस जाना चाहता हूँ, क्योंकि वहाँ मॉम की यादें हैं और डैड भी अकेले हैं। ना चाहते हुए भी उसकी सुर्ख आंखों में नमी उतर आई। और हमारा क्या तुम्हारी जिंदगी में हमारी कोई वक़्त नहीं? हम अपनी बेटी को तो खो चुके हैं, लेकिन तुम्हें नहीं खोना चाहते। तुम उसकी आखिरी निशानी हो। वो रूहान से लहजे में कहती उसे जज्बाती कर रही थी। नानो जान, आप तो मेरी कुल कायनात है। आप ही के सहारे तो मैं जिंदा हूँ, वरना मॉम के जाने के बाद तो जिंदगी जैसे रुक सी गई। मैं तो यहाँ आप सबके साथ हूँ, लेकिन डैड वहाँ अकेले हैं। उनके पास तो कोई भी नहीं। इन्हें मेरी ज़रूरत है, और फिर मैं हमेशा के लिए तो नहीं जा रहा। आपसे मिलने आता रहूँगा। वो उनके हाथ अपने हाथों में लेते मनाने वाले अंदाज में कह रहा था। लेकिन वादा करो कि हमें रोज़ाना फ़ोन पर अपनी खैरियत बताओगे। वो उसकी बात समझते हुए उससे वादा लेने लगी। नानू जान, मैं दिन में 1 दफ़ा नहीं 2 दफ़ा आपको अपनी खैरियत से मुतला करूँगा। वो खुशी से उनके हाथों में बोसा देते बोला। नहीं, ऐसे नहीं, हमसे वादा करो। वो उससे अपने हाथ छुड़वाते नरूठेपन से कहती, चेहरा मोड़ गई। मैं कोशिश करूंगा नानो जान। अचानक ही उसका लहजा स्पाट हुआ। नहीं, कोशिश नहीं, वादा करो। वो बजिद हुई। नानो जान, पूरी कोशिश करूंगा कि अपनी बात पर कायम रह सकूं। वो इन्हें शानों से थामता उनका चेहरा अपनी जानिब कर गया, जबकि उसकी आंखें दर्द और जब्त की ज्यादती से झुलस रही थी। नहीं, हमें इस तरह यकीन नहीं आएगा। तुम फिर तुर्की जाकर अपने कामों में मसरूफ हो जाओगे, इसलिए हमें तुमसे वादा चाहिए, बस। वो अटल अंदाज में कहते उसकी आपस में पेवस्त लब वाह करने का इंतजार करने लगी, जो अपनी संजीदा निगाहें उनके चेहरे पर टिकाए हुए था। नानो जान, वादे हार जाते हैं, लेकिन कोशिश की हमेशा फतह होती है। वादे इंसान को कमज़ोर, बेबस और लाचार कर देते हैं, लेकिन कोशिश हमारी ज़िंदगी की एक ऐसी बुनियाद है जो हमारी तमन्नाओं, हमारी ख्वाहिशात और हमारे रिश्तों के आशियाने को कभी गिरने नहीं देती। चाहे फिर लाख आंधियों के पहरे ही क्यों ना हो, ये कायम रहती है। इसलिए मैं किसी अहद की पासदारी नहीं कर सकता। जब्त के बावजूद उसकी आंखों के कोने भीग गए, जिसे वो बेदर्दी से पीछे धकेलता इन्हें हैरत में छोड़ अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और इन्हें कुछ बोलने का मौका दिए बगैर सरहद से रूम से निकलता चला गया, जबकि उसके पीछे वो अपनी जगह साख्त उसे ज्यादा देखती रह गई। लेकिन उसका ये बर्ताव उनकी समझ से बालातर था।
وہ شاور لے کر ٹاول سے بال رگڑتی واش روم سے باہر آئی۔ جب بالکنی سے آتی غیر معمولی آہٹ پر اس جانب متوجہ ہوئی۔ یہ کیسی آواز ہے؟ وہ متجسس سی بالکنی میں آئی اور ارد گرد دیکھنے لگی، لیکن پھر کسی بھی ذی روح کے نہ ہونے کی تسلی کرتی کمرے کی جانب بڑھی۔ وہ روم میں آ کر اپنے گیلے بال ہیئر ڈرائر سے سکھا کر انہیں کھلا ہی چھوڑتی۔ اے سی کی خنکی سی جس پورا کمرہ ہلکی ہلکی سردی کی لپیٹ میں تھا، ریموٹ سے اس کی سپیڈ کم کرتی بیڈ کی جانب بڑھی اور لحاف اوڑھتی لیٹ کر اپنی آنکھیں موند گئی۔ لیکن ابھی چند ہی پل گزرے تھے جب کسی کے قدموں کی واضح آہٹ اس کی سماعتوں سے ٹکرائی، جس پر اس نے پٹ سے آنکھیں وا کی اور سہمی نظروں سے ارد گرد دیکھا اور لحاف مضبوطی سے تھامتے بیٹھ گئی۔ یا اللہ، کہیں کوئی چور تو نہیں گھس آیا؟ اس نے بالکنی کے بند دروازے کی جانب دیکھتے خشک لبوں پر زبان پھیری۔ نہیں، مجھے بالکل بھی ڈر نہیں لگ رہا، میں سلکان زیدی ہوں، اور سلکان زیدی کسی سے نہیں ڈرتی، میں خود ہی جا کر دیکھ۔ اس کا باقی کا جملہ منہ میں ہی رہ گیا جب بالکنی کے دروازے سے اندر آتے کسی نقاب پوش پر نظر پڑی۔ ابھی وہ پوری قوت سے چلاتی جب وہ نقاب پوش سرحد سے اس کی جانب بڑھتا اپنا بھاری ہاتھ اس کے لبوں پر رکھ چکا تھا۔ نقاب سے جھانکتی دو نیلی آنکھیں اس کی سبز آنکھوں میں کھو گئیں۔ کچھ پل تو وہ محویت سے اس کی آنکھوں میں ہی دیکھتا رہا، لیکن چند پلوں بعد ہوش کی دنیا میں لوٹتا اس کی بہتی سبز آنکھیں اور غیر ہوتی حالت ملاحظہ کرنے لگا۔ اس کے لبوں پر ہاتھ رکھنے سے اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں۔ میں ہاتھ ہٹا رہا ہوں، لیکن خبردار، جو تم نے ہلکی سی بھی آواز کی تو انجام بہت برا ہوگا، اسے دھمکی آمیز لہجے میں کہتا۔ اس کے زور زور سے اس بات میں سر ہلانے پر اپنا ہاتھ ہٹا گیا۔ گڈ گرل، اس کے چہرے پر بکھری آوارہ لٹوں کو نرمی سے کان کے پیچھے اڑستا۔ وہ جو بیڈ پہ گھٹنوں کے بل کھڑی تھی اس کی نازک کمر میں ہاتھ ڈالتا ایک جھٹکے میں اپنے قریب کر گیا۔ وہ جو اپنی پھولی سانسیں بحال کر رہی تھی اس کے مزید قریب آنے پر سینے میں موجود ننھا سا قلب باہر آنے کو بےتاب تھا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ اس کے سینے پہ ہاتھ رکھتے اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرنے لگی، جو ناممکن تھا۔